जहाँ जहाँ मेरी आवाज सुनी जा रही है सबको मैं कहता हूँ अस्सलाम वालेकुम एंड गुड आफ्टरनून। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, दिन अच्छा गुजारा होगा, वीक और वीकेंड अच्छा गुजारा होगा। प्रोग्राम आप सुन रहे हैं लर्निंग बाइट। मेरा नाम है अदील दरवेश। ये प्रोग्राम आप सुनते हैं सैटरडे और संडे को 1:30 से 3 बजे तक, जहाँ पे हम आपके लिए लेकर आते हैं बहुत सारी इन्फॉर्मेशन, बहुत सारी बातें। गेस्ट हमारे साथ मौजूद होते हैं, उन एक्सपर्ट्स की हमारे साथ राय होती है, आपके सवालात होते हैं, उनके कमेंट्स होते हैं। इस टाइम पीरियड को हम बनाते हैं लर्निंग टाइम, जिस प्रोग्राम को हम कहते हैं लर्निंग बाइट। मेरा और आपका साथ इस प्रोग्राम में रहेगा तकरीबन 3 बजे तक, और हर दफा की तरह प्रोग्राम में आज एक टॉपिक पर डिस्कशन होगा, आपके क्वेश्चंस की क्यूरीज होगी, और इस 1.5 घंटे टाइम पीरियड को जो है हम कोशिश करेंगे भरपूर अपना लर्निंग एंड डेवलपमेंट की हम बात करें। लिस्टर्स, आपको बताते चले आज भी मेरे पास जो है वो 2 चमकते सितारे यहाँ स्टूडियो में मौजूद हैं, हर दफा की तरह। उनका मैं तारुफ कराता चलूं, लेकिन उनके तारुफ से पहले सबसे इम्पोर्टेंट चीज जो है कि आज का टॉपिक क्या है। सवाल ये है, बात ये कि हमारे बहुत सारे काम जिंदगी में रुक जाते हैं हमारी सोच की वजह से, और हमारी वो सोच होती है जो हमें जिंदगी में या तो बहुत आगे लेकर जाती है या बिल्कुल कहीं ना कहीं वो रुकावटें डाल देती है, जिसकी वजह से हम आगे जिंदगी में नहीं बढ़ पाते। लाइफ में हम इंग्लिश में अगर हम बात करें तो हम कहते हैं इफ्स एंड बट्स, और अगर हम उर्दू में बात करें जिसको हम कहते हैं अगर और मगर। ये अगर और मगर और इफ्स एंड बट्स के जो डाउट होते हैं वो जिंदगी में आपको बहुत सारी ऐसी चीजें करने से रोक देते हैं, और ये वो चीजें होती हैं जो कहीं ना कहीं जो है आपको अपनी मंजिल से बहुत दूर रखती है। ये सब डिस्कस करने के लिए आज हमने आपके लिए टॉपिक लेकर आए, जो आज का टॉपिक है चेंज योर थॉट्स चेंज योर लाइफ। अपनी सोच बदलें और वाकई अपनी जिंदगी में तब्दीली लेकर आए, असल वाली। इसी हवाले से हमारे साथ स्टूडियोज में 2 एक्सपर्ट्स, 2 गेस्ट मौजूद हैं। मैं तारुफ कराता चलूँ। सबसे पहले मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है रमजान अली साहब। रमजान अली साहब इज बेसिकली द फाउंडर एंड द CEO ऑफ द एम्बेसी ऑफ रिच माइंडसेट। सो आई वुड लाइक टू वेलकम रमजान साहब इन द शो। थैंक यू सर। रमजान साहब के साथ साथ जो है लिसनर्स हमें ज्वाइन इन किया है हमारे बहुत अच्छे दोस्त, आपके प्रोग्राम में पहले भी आ चुके हैं। वो एक ट्रांसफॉर्मेशन अपनी जिंदगी में इम्प्लीमेंट कर भी रहे हैं, दूसरों की जिंदगियां भी बदल रहे हैं। मैं ये कहना गलत नहीं होगा कि ही हिमसेल्फ फाउंड अ न्यू हिमसेल्फ विद इन अपनी पर्सनालिटी में। एक नया शख्स, एक नई आइडेंटिटी, एक नई पर्सनालिटी उन्होंने पिछले कुछ सालों में या कुछ महीनों में जो है उन्होंने अपने अंदर फाइंड की है। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है नदीम कुरैशी साहब। ही इज द वर्क मास्टर of the healthy life NQ, which is Nadeem Qureshi. So I would like to welcome Nadeem साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। लिसनर, आपको बताते चले आपने करना क्या है। आपने करना है, प्रोग्राम का हिस्सा बनना है, लेकिन सवाल ये बनता है जिन्होंने पहली दफा प्रोग्राम ज्वाइन किया उनको बताते चले प्रोग्राम का हिस्सा कैसे बन सकते हैं। आपने करना है राइट मैसेज ऑप्शन में जाना है, टाइप करना है SPR, स्पेस देना है, अपना नाम लिखना है, स्पेस देना है, अपने शहर का नाम लिखना है और मैसेज लिखकर भेजना है 888 पे। या फिर अगर आप हमें फोन के थ्रू कनेक्ट करना चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। कॉल करने के लिए नंबर है 99213663, और कराची के बाहर से अगर कॉल कर रहे हैं तो ये नंबर है 02199213663। लिस्टर्स, जैसे मैं हमेशा कहता हूं कि अगर आप मेरे साइलेंट लिस्टर हैं तो तोड़ दे अपनी खामोशी और बता दे मेरा प्रोग्राम सुनते हैं, ताकि आपकी एनरोलमेंट भी मेरे इस क्लासरूम में हो जाए। इस क्लासरूम का नाम है लर्निंग बाइट। अब हम शुरू करते हैं अपना सवाल जवाब का सिलसिला अपने गेस्ट से। सबसे पहले मैं बढ़ना चाहूंगा रमजान अली साहब की तरफ से। रमजान साहब, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने हमारे प्रोग्राम का इनविटेशन जो है वो एक्सेप्ट किया। थैंक यू वेरी मच सर, माय प्लेजर। रमजान साहब, जो है मेरा पहला सवाल ये है, जो हम बात करते हैं चेंज योर थॉट्स चेंज योर लाइफ, इंसान की जिंदगी जो है वो कितना अफेक्ट होता है उसकी सोच पे? 100%, 100%। अदिल साहब, मेरी जिंदगी में भी एक बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन आया है। मैं तकरीबन 46 बरस का हूँ, और इस 46 बरस में से 30 बरस तक बहुत ही सीवियर किस्म के एक्यूट साइनस का शिकार था। मेरे पूरे चेहरे पे ब्लीडिंग हो जाती थी, क्लॉट्स बन जाते थे, और मेरा गला आए दिन खराब रहता था, डिप्रेशन में चला गया, अजीरन सी। तो एक दिन जब मैं बहुत परेशानी के आलम में बैठा था कि ये क्या चीज है जो एक अमीर शख्स को तो अमीर से अमीर तरीन बना रही है और गरीब को गरीब से गरीब तरीन बना रही है। ये क्या चीज है जो एक कामयाब शख्स को कामयाब से कामयाब तर बनाती रहती है और नाकाम शख्स को मजीद नाकामी की तरफ लेके जाती है। ये क्या चीज है जो एक बीमार को मजीद बीमार और एक तंदुरुस्त आदमी को मजीद तंदुरुस्त बना देती है।
تو پھر مجھے اس بات کا احساس ہوا کہ یہ انسان کی سوچ ہے کہ جو انسان کو یا تو امیر یا غریب یا ناکام یا کامیاب یا بیمار یا تندرست بناتی ہے. تو پھر میں نے مائنڈ سائنسز کے بہت سارے کوالیفیکیشنز حاصل کی. جب میں نے نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ کو سیکھا تو سب سے پہلے مجھے یہ بات پتا چلی کہ دراصل انسان کی سوچ بنتی کیسے. ہوتا یہ ہے عادل صاحب کہ جب ہماری زندگی سے کوئی بھی ایونٹ گزرتا ہے تو وہ ہمارے 5 سینسز سے پروسیس ہوتا ہے. یعنی دیکھنا، سننا، چکھنا، محسوس کرنا، اور جو ہمارے 5 سینسز اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو عنایت فرمایا. جو بھی ایونٹ ہم دیکھتے ہیں یا سنتے ہیں یا محسوس کرتے ہیں وہ ہمارے ذہن کے اندر پروسیس ہوتا ہے. اس پروسیس ہونے کے بعد وہ ایونٹ براہ راست انسان کے مائنڈ میں داخل نہیں ہوتا. انسان ان ایونٹ کو اپنی وجود کا حصہ بنانے سے پہلے 3 طرح کے فلٹر کرتا ہے. جس طرح ہم پانی چھانتے ہیں نا، تو ہمارے ذہن کے اندر بھی 3 طرح کے فلٹر ہے. پہلا فلٹر جس کو ہم کہتے ہیں ڈیلیشن، یعنی کوئی چیز خارج کر دینا، نکال دینا. مثال کے طور پہ ابھی آپ اپنے دفتر سے اس اسٹوڈیو میں آئے، میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ نے راستے میں کتنی گاڑیاں دیکھی؟ سینکڑوں گاڑیاں دیکھی ہوں گی، کئی بلڈنگیں دیکھی ہوگی، کئی انسانوں کو دیکھا ہوگا. مگر اگر میں آپ سے پوچھوں آپ کو کتنا یاد ہے، کہ آپ کو یاد ہے کہ آپ کی نظروں سے کتنی گاڑیاں گزری یا کتنے انسان گزرے؟ آئی ایم شیور آپ کو بالکل یاد نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کے ذہن کے اندر یہ خوبی رکھی ہے کہ وہ ان نیسیسری چیزوں کو ڈیلیٹ کر دے، ریموو کر دے. مثال کے طور پہ ہمارے بچے اسکول جاتے ہیں، 5-5 6-6 گھنٹے پڑھتے ہیں. جب وہ گھر پہ آتے تو ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ بیٹا آج آپ نے کیا پڑھا، تو وہ 5 سے 10 منٹ کے اندر پورا احوال سنا دیتے ہیں. تو یہ ہمارا پہلا فلٹر ہے، یہ کہ انسان اپنی سوچ کو ڈیلیٹ کرتا ہے، یعنی نکال دیتا ہے اپنی فیور میں. پرابلم کب ہوتا ہے عادل صاحب کہ جب انسان ڈیلیشن کے اس پروسیس کو اپنے اگینسٹ میں استعمال کرتا ہے. بھئی کیسے؟ مثال کے طور پہ آج باس نے کچھ ایسا جملہ کس دیا میرے اوپر جو مجھے بہت برا لگا. ٹھیک ہے، اب ہوا کیا کہ میرے باس کے ساتھ شاید بہت بہترین روابط رہے ہوں گے پچھلے سالوں میں، مگر ہوا یہ کہ وہ سارے بہترین ایونٹس کو میرے ذہن نے ڈیلیٹ کر کے ایک تھاٹ کو اپنے مائنڈ کے اندر ڈال دیا اور اپنے وجود کا حصہ بنا دیا. اب ہوگا یہ کہ جب جب اس کو یہ واقعہ یاد آئے گا وہ اپنے آپ کو ڈسٹرب کرتا رہے گا. تو انسان ڈیلیشن کے اس پروسیس کو اپنے خلاف استعمال کرتا ہے. یہ ہے ہمارا پہلا فلٹر. دوسرا فلٹر یہ ہے کہ جب انسان اپنے سینسز سے جو بھی ایکسپیرینس کرتا ہے اس کو وہ تبدیل کر سکتا ہے، رد و بدل کر سکتا ہے، جس کو انگریزی میں کہتے ہیں ڈسٹورشن. ٹھیک ہے، مثال کے طور پر کراچی میں اس وقت بہت سردی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ تو ایک فیکٹ ہے. مگر اگر ہم اپنے بچوں کو یہ ہدایت کریں کہ بیٹا بہت ہی خطرناک سردی ہے، باہر بالکل مت نکلنا، دیکھو سب بیمار پڑے ہیں، سب کو فلو ہو رہا ہے، سب کو نزلہ ہو رہا ہے، تمہاری بھی اس ساتھ بھی یہی ہو سکتا ہے. تو اب ہوگا کیا کہ سردی کا موسم انسان نے اپنی ذہن کے اندر ڈسٹارٹ کر کے ایک نیگیٹو چیز ایسوسیٹ کر لی. بالکل صحیح بات بولی آپ نے کہ ڈسٹارٹ کر کے نیگیٹو اپنی ذہن میں کر لیا ہے. دس از آلسو نون ایز دا اوور تھنکنگ، کہ آپ نے اوور تھنکنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لسنرز آپ کو ہم بتاتے چلیں، اگر آپ نے پروگرام ابھی جوائن ان کیا ہے تو آپ پروگرام سن رہے ہیں لرننگ بائٹ. میرا نام ہے عدیل. آج ہم بات کر رہے ہیں تھنکنگ پروسیس کے حوالے سے کہ اپنی سوچ کو بدلیں اور اپنی زندگی بدلیں. اس حوالے سے اسٹوڈیوز میں میرے ساتھ رمضان صاحب اور ندیم صاحب ہیں. میں ندیم صاحب کی طرف بڑھنا چاہوں گا. ندیم صاحب مجھے بتائیے کہ آپ نے ایک اچھی بھلی زندگی گزاری، اس زندگی گزارنے کے بعد کوئی نہ کوئی چیز ٹریگر کی ہوگی جس میں آپ کو ریورس گیئر لگایا اور آپ نے کوشش کی کہ اس کو کس طرح سے چینج کیا جائے، اڈیپٹ کیا جائے، اڈاپٹ کیا جائے. اینڈ آج جب ہم دیکھتے ہیں تو یو ہیو کمپلیٹلی ٹرانسفارمڈ یور سیلف ایز اے پرسنالٹی. پہلے تو اپنی سوچ کو آپ نے چینج کی ہوگی. وہ کیا ایسا فیکٹرز ہیں، وہ کیا ایسی چیزیں کچھ بتائیں گے لسنرز کو؟ میں آپ کو لسنرز اور کھل کے بتا دوں ذرا یہ کہ ندیم صاحب جو ہے وہ یوگا وغیرہ کرتے ہیں، کرواتے ہیں. تو مجھ جیسے جو صحت مند لوگ ہیں وہ تھوڑے سے پتلے ہو جاتے ہیں. تو اگر آپ بھی پتلا ہونا چاہتے ہیں تو ڈیفینیٹلی اس پتلا ہونے سے پہلے اپنی سوچ کو جو ہے نا وہ موٹا رکھنا پڑے گا. پہلے وہ کیا ہے وہ میں ندیم صاحب سے پوچھتا ہوں. بالکل، سب سے پہلے تو ہمیں جب ہم ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ کوئی بھی چینج اپنی تھاٹس میں لانی ہے، سب سے پہلے وہ تو آپ ڈیسائیڈ کریں کہ آپ کی وہ چینج جو ہے آپ کی پروفیشنل لائف کو افیکٹ کرے گی یا پرسنل لائف کو. اس کے بعد پازیٹیو ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. تو آپ کی جب پرسنل لائف ہوتی ہے اس کے اندر آپ کی پرسنل میٹرز اور ہیلتھ دو چیزیں آ جاتی ہیں. تو جب ہیلتھ میں آپ کسی بھی پرابلم میں آتے ہیں تو اس وقت آپ کو ڈیسائیڈ کرنا پڑتا ہے
کہ آپ نے کیا کرنا ہے آگے اور کس طرح پازیٹو رہنا ہے. میرے ساتھ بھی اسی طرح کا ایک واقعہ ہوا جب 2014 میں مجھے ڈائگنوز ہوا کہ میں ڈائبیٹک ہو گیا مجھے, اینڈ اٹ واز جسٹ بیکاز آف مائی ویٹ. اینڈ میں اس وقت 120 kg ویٹ پر تھا, اور سمجھ لیں میں جو کھانا کھاتا تھا میں صرف جینے کے لیے, مطلب ہر وقت جو میرا مقصد تھا وہ کھانا ہی تھا زندگی میں. اور کوئی ریسٹورینٹ, کوئی جگہ میں نے کراچی میں نہیں چھوڑی, سب جگہ سارے ریسٹورینٹ میں میرا نام لگا ہوا تھا, اور اسی طرح میں نے بہت زیادہ ویٹ گین کر لیا تھا, جس کے ریزلٹ میں مجھے جو ڈائبیٹک ملا. تو پھر میں نے ڈیسائیڈ کیا, جب میں آخر نے ڈاکٹر کو دکھایا اور اس نے مجھے سجیسٹ کیا کہ اتنی ارلی ایج میں آپ کو ٹائپ 2 ڈائبیٹک ہو گئی ہے, اور ٹائپ 2 میں ایک چانس ہوتا ہے کہ اگر آپ اب وہ ریزن آپ چاہے وہ ڈپریشن ہو یا ویٹ ہو, اوور ویٹ ہو, تو اگر آپ وہ جو کاز ہے وہ آپ ریموو کریں تو آپ ڈائبیٹک ریموو کر اپنی ریکیور کر سکتے ہیں. تو اس نے بولا آپ اپنا ویٹ لوز کریں. تو پھر میں نے ڈیسائیڈ کیا, گھر آیا, اپنی وائف سے ڈسکس کیا, اور میں نے کہا کہ آئی ول اسٹارٹ ڈائٹنگ فرام ٹوڈے, آپ مجھے ڈائٹ کھانا بنا کے دیں. تو میری وائف نے بولا میں کیا بنا کے دوں, کس طرح بنا کے دوں. میں نے دیکھیں اگر آپ مجھے بنا کے نہیں دیں گے تو میں پانی روٹی کھا لوں گا, صحیح ہے نا, بٹ آئی ہیو ڈیسائیڈیڈ آئی ہیو ٹو ریڈیوس مائی ویٹ. پھر میں نے ڈفرینٹ آئیڈیاز دیے, اور پھر میری وائف نے مجھے کھانے بنا کے دیے. میں نے ڈیلی پھر مارننگ میں نہار منہ یوگا کی جو پوسچرز اسٹارٹ کیے, 1 گھنٹہ یوگا کرنا, پھر پورے دن ڈائٹ فالو کرنا, اور پھر شام میں واک کرنا 1 گھنٹہ ریگولر بیسس پہ. اور یہ پوری سی روٹین میرا بن گیا ہے, اور تقریباً 15 منتھس تک میں نے آئل فری کھانا کھایا, اور بہت جی 15 منتھس تک میں نے آئل فری کھانا کھایا, اور تقریباً 40 kg میں نے ویٹ لوز کیا. 40 kg 15 مہینوں میں. 15 مہینے نہیں, لیکن مجھے بتائیں کہ آپ جو ہے یہ حلوہ پوری اور پائے اور پراٹھے ان سے دور کیسے رہے؟ یہ مجھ سے نہیں ہو رہا ہے. آئی ایم ٹرائنگ مائی لیول میں 2 دن کرتا ہوں, پھر تیسرے دوبارہ بیک ٹو اسکوائر ون. اس کے لیے بہت ہی اچھا, جو جیسے کہ رمضان صاحب نے کہا نا, اپنے ذہن کو میسج دینا ہے. تو کوئی نہ کوئی ایک میسج دینے کے لیے کوئی ایک پوائنٹ آپ کو صبح میں چاہیے ہوتا ہے, تو وہ ہوتی ہے آپ کی. آپ کیسے روکیں؟ ویٹ مشین. آپ ایک ہیبٹ بنا لیں, آپ نے ڈیلی اپنا ویٹ کرنا ہے. ایک ہی ڈریس اپ ہو کے صبح سلمنگ سوٹ میں آپ نے ایک ہی جگہ ویٹ مشین رکھنی ہے, اور اس کے بعد چڑھ جانا ہے. اس کے بعد آپ پورا دن کچھ نہ کریں, آپ کے دن آپ کے ذہن میں وہ آپ کا جو ویٹ ہے نا وہ نشٹ ہو جائے گا. اور آپ کو جو ہے نا وہ آپ کی جو ویٹ ہے نا, آپ کی ہائٹ صحیح ہے, اس کے مطابق آپ کو BMI کے بعد پتا ہونا چاہیے کہ میرا ویٹ اتنا ہونا چاہیے. اور جب آپ کا ویٹ زیادہ ہوگا تو وہ دن بھر آپ کے ذہن میں نشٹ ہو جائے گا, اور اس کو آپ پازیٹیو لیں, دین یو اسٹارٹ یور ڈے. بالکل. یہاں پہ رمضان صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے. جی رمضان صاحب. عادل صاحب, آپ نے پوچھا نا کہ میں کیسے موٹیویٹ کروں کہ میں پراٹھے اور چھولے پوری نہ کھاؤں. کوئی بھی چیز اگر زندگی میں ہوتی ہے, پہلی چیز تو یہ اپنے ذہن کو بنا لینا, سوچ کو بنا لینا, یار کچھ کرنا ہے. جی اچھا, اس میں دیکھیں اس دنیا میں انسان کو موٹیویٹ رکھنے کے لیے 2 ہی فیکٹر ہے. ایک ہے پین یعنی تکلیف, درد, اور دوسرا ہے پلیجر یعنی خوشی, مزہ. یہ 2 ایسے فیکٹر ہیں عادل صاحب کہ جو آپ کو کسی بھی کام کے لیے موٹیویٹ کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ اب یہ جیسے ندیم صاحب نے کہا کہ یہ پہلے اوور ویٹ تھے, 120 kg ویٹ تھا. حالانکہ اس وقت بھی ان کو پتا تھا کہ جتنے بھی آئلی فوڈ کھا رہے ہیں, چھولے پوری پراٹھے اور یہ جو بھی چرگے وغیرہ کھا رہے ہیں, ان سے جسمانی تکلیف ہو سکتی ہے, جسمانی بیماری ہو سکتی ہے. مگر ان کا مائنڈ ان تمام چیزوں کو لے کے پلیجر کی جانب موٹیویٹڈ تھا. تو ایک دن ان کو بیماریاں شروع ہو گئی. ڈاکٹر نے کہا اب اتنی جوانی میں آپ ڈائبٹک ہو گئے ہیں. تو امیڈیٹلی ان کے مائنڈ نے پین کی جانب, ان کے مائنڈ کو پین کے درد اور تکلیف نظر آنے لگی. تو یہ درد اور تکلیف ان کے لیے اتنا موٹیویشن کا کام کرنے لگی کہ انہوں نے سب پائے پراٹھے جس کی آپ بات کر رہے ہیں فوری طور پہ چھوڑ دیا. نہ صرف اتنا کہ انہوں نے چھوڑ دیا, 15 مہینوں تک مسلسل انہوں نے اپنی ڈائٹ کو کنٹرول کیا, اپنے ویٹ کو کنٹرول کیا. سوچ بدلنے کے لیے 2 طریقے ہیں جو آپ چاہتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر آپ اپنے آپ کو ہیلدی رکھنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے ذہن میں ہیلتھ کی امیجز بنائیے کہ جب آپ ہیلدی ہو جائیں گے تو اس کے کیا کیا بینیفٹس ہوں گے. اپنے مائنڈ کو پلیجر بتائیے اور اس کی اتنی بڑی تصویر بنائیے کہ وہ پین خود بخود چلے جائے, دور ہو جائے. تو ندیم صاحب کے کیس میں جب ان کو اس تکلیف کا پتا چلا تو ان کے مائنڈ نے امیڈیٹلی اپنے ذہن سے تصویروں کو بدل دیا, اور اب ان کو ایک سلیم ندیم نظر آنے لگا. ایک ایسا سلیم آج جو کنٹریبیوٹ کر رہا ہے پوری دنیا کے اندر, کہ جب میرے لیے 120 سے کتنا 120 سے 80 kg کی جانب آنا بہت آسان ہو گیا.
तो ये फॉर्मेट जो है 2/3 हो गया, जी जी, तो 1/3 शेड कर दिया। जी। तो पेन और प्लेजर को अगर आप अपने जहन में रखें और जो आप चाहते हैं, जैसे अगर आप बीमारी से दूर रहना चाहते हैं तो बीमारी के पेनफुल इमेजेस देखिए कि अगर मैं रोजाना चाय पराठे खाता रहूंगा, हलवा पूरी छोले खाता रहूंगा, तो आने वाले चंद सालों के अंदर डिजास्टर हो सकता है। डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा, हॉस्पिटल के धक्के खाने पड़ेंगे, खुदा न खास्ता कोई ऐसी मेजर प्रॉब्लम हो गया तो सर्जरी भी हो सकती है। तो वो इतना पैसा जो इंसान इतनी मेहनत करके कमा रहा है वो सारे डॉक्टर्स और हॉस्पिटल के बिल्स के अंदर खत्म कर देगा। तो ये पेन से इंसान का जहन हमेशा दूर भागता है और प्लेजर के करीब जाता है। बिल्कुल सही बात है। यहाँ पे जो है जो बात की है रमजान साहब ने, बड़ी अच्छी बात की है। ये पेन एक वन ऑफ द फैक्टर्स है जो आपके जहन में होना चाहिए, जो आपकी जहन की तस्वीर को बदल देगा। अगर आपकी जहन की तस्वीर बदल गई तो ऑटोमेटिकली जो है पहला कदम लेना चेंज की तरफ, पहला कदम एक नई चीज की तरफ लेना कंपैरेटिवली थोड़ा सा आसान हो जाता है। और जैसे कि नदीम साहब ने बात किया कि अपने पास एक यूनिट ऑफ मेजरमेंट रोजाना रखे जो आपको सेल्फ रिफ्लेक्शन दे, रोजाना याद दिलाता रहे। फॉर एग्जांपल वेट रिड्यूस करने के चक्कर में पास जो है वो वेइंग मशीन हो, रोजाना आपको सेल्फ रिफ्लेक्ट करे कि आपकी अपनी स्कोर्स कहाँ पे पहुंच रहे हैं और आगे जाकर स्कोर्स को कहाँ पे लेकर जाना है। अगर ये दो चीजें आपके साथ लिस्नर जिंदगी में होंगी, डेफिनेटली that will be the first motivating factor where you can bring the change in your life. अगर आपने प्रोग्राम अभी ज्वाइन किया, आपको हम बताते चलें कि प्रोग्राम आप सुन रहे हैं लर्निंग बाइट। मेरा नाम है अदील। इस वक्त जो है हमारी न्यूज ब्रेक का वक्त हुआ चाहता है, कहीं जाएगा नहीं, प्रोग्राम सुनते रहिए लर्निंग बाइट। I'll catch you after the break with my two guests नदीम साहब and रमजान साहब. So stay locked and loaded. It's time for News Roundup. अस्सलामुअलैकुम। सिंध पुलिस FM 88.6 के न्यूज राउंडअप के साथ मैं हूं शादाब जफर। कराची शहर में स्ट्रीट क्राइम और डकैती की बढ़ती हुई वारदातों ने शहरियों का जीना हराम कर दिया। कराची के शहरियों को राहजनों से निजात दिलाने के लिए एडिशनल इंस्पेक्टर जनरल कराची की सरबराही में पुलिस हुक्काम सर जोड़कर बैठ गई। पुलिस हुक्काम का कहना है कि पहली बार इजलास सोहराब गोट थाने में हुआ, जिसमें हालिया स्ट्रीट क्राइम की वारदातों का जायजा लिया गया। कराची पुलिस चीफ का SHOs को स्ट्रीट क्राइम के खिलाफ हिकमत अमली बनाने और हाईवे पर SSU पुलिस मोबाइल्स का भी इस्तेमाल करने का हुक्म दिया गया। सिंध
हुकूमत ने कोरोना की बढ़ती हुई शरह के बावजूद सूबे भर में स्कूल खुले रखने का फैसला किया है। वज़ीर आला सिंध की ज़ेर सदारत कोरोना टास्क फोर्स का इजलास हुआ, जिसमें सिंध बिलखसूस कराची में कोरोना की सूरत हाल का जायजा लिया गया। इजलास में फैसला किया गया कि सिंध में स्कूल खुले रहेंगे और सूबे में तालीमी सरगर्मियां जारी रहेंगी। टास्क फोर्स के इजलास में सूबे भर के तमाम निजी और सरकारी हॉस्पिटल्स का सर्वे करवाने का भी फैसला किया गया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है कि मिलिट्री सिक्योरिटी कौमी सलामती का सिर्फ एक पहलू है। कौमी सलामती के तमाम पहलुओं पर मुश्तमिल जामे पॉलिसी की तश्कील जबरदस्त इक़दाम है। ये दस्तावेज कौमी सलामती का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने में मददगार होंगी। आर्मी चीफ ने ये बातें कौमी सलामती पॉलिसी के इजरा की तक़रीब के मौके पर सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कही। एपेक्स कमेटी ने एलामिया जारी करते हुए कहा है कि पाकिस्तान मुश्किल वक्त में अफगान अवाम को तन्हा नहीं छोड़ेगा। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत अफगानिस्तान पर एपेक्स कमेटी का तीसरा इजलास मुनक़्क़िद हुआ, जिसमें अफगानिस्तान की सूरत हाल पर तफसीली बातचीत की गई। इजलास में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DGISI ने भी शिरकत की। सीनियर वफाकी वज़रा भी इजलास में मौजूद थे। इजलास से कबल वज़ीर आज़म से सिपाही सलाह ने मुलाकात की और कौमी सलामती पॉलिसी, मुल्क की दाखिली और सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। अफगानिस्तान से मुतल्लिक एपेक्स कमेटी के इजलास के एलामिया में कहा गया है कि इंसानी बहरान से बचने के लिए अफगान अवाम को हर मुमकिन मदद फराहम करने के लिए हम पुरअज़्म हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से अफगानिस्तान के लिए इमदाद की अपील का खैर मक़दम करते हैं। एपेक्स कमेटी ने एक बार फिर अफगानिस्तान की बिगड़ती सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया और कहा कि पाकिस्तान मुश्किल वक्त में अफगान अवाम को तन्हा नहीं छोड़ेगा। आलमी बरादरी भी मौशी तबाही रोकने के लिए नाजुक मोड़ पर अफगानिस्तान को इमदाद फराहम करे। एपेक्स कमेटी का कहना था कि अफगानिस्तान में कीमती जानों को बचाया जाना सबसे ज्यादा जरूरी है। वज़ीर आज़म ने इजलास में हुक्काम को दोस्त ममालिक से दो तरफा ताउन के इम्कानात तलाश करने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान में इंसानी बहरान को रोकने के लिए मुख्तलिफ शोबों में मदद की जरूरत है। कराची में कोरोना केसेस की शरह 20% से तजावुज होने पर शहरियों के लिए फेस मास्क की पाबंदी पर सख्ती से अमल दरामद करवाने का फैसला किया गया है। कमिश्नर कराची की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में शादी हॉल्स में SOPs की खिलाफ वर्जी का नोटिस लिया गया और फैसला किया गया कि मास्क के बगैर शादी हॉल्स में दाखिले की इजाजत नहीं होगी। शादी हॉल्स के लिए मुकर्ररा SOPs पर सख्ती से अमल दरामद कराने का फैसला किया गया है। कमिश्नर कराची ने हिदायत दी है कि शादी हॉल्स में SOPs पर अमल दरामद के लिए डिप्टी कमिश्नर्स इकदामात करें और शादी हॉल्स में 1000 से ज्यादा मेहमानों के दाखिले की इजाजत न दी जाए। कमिश्नर ने हिदायत की कि मास्क की पाबंदी पर अमल दरामद के लिए तमाम डिप्टी कमिश्नर्स टीमें बनाएंगे और डिप्टी कमिश्नर्स खुद भी शादी हॉल्स का दौरा करके जायजा लेंगे और SOPs पर अमल दरामद कराएंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी ने कहा है कि सहाफ़ियों को तरजीही बुनियादों पर सेहत कार्ड्स फराहम कर रहे हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात से प्रेस एसोसिएशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट के वफ़द ने मुलाकात की, जिसमें फवाद चौधरी ने नौमुंतखब अहदेदारान को मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा कि दुरुस्त अदालती रिपोर्टिंग के बगैर अदलिया का वक़ार और अवाम के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ मुमकिन नहीं। अदलिया कवरेज करने वाले सहाफ़ी ज़िम्मेदाराना सहाफ़त के फ़रोग़ में किरदार अदा करें। उन्होंने कहा कि अदलिया का एहतराम सब पर लाजिम है। जिन खबरों पर अदलिया नोटिस लेती है उन खबरों का मुस्तनद होना जरूरी है। कानूनी सहाफत में सहाफत और कानून दोनों शामिल होते हैं। अदलिया की कवरेज करने वाले सहाफियों की तरबियत जरूरी है। फवाद चौधरी का कहना था कि हुकूमत सहाफती तंजीमों के साथ मिलकर लाहे अमल मुरतब करेगी।
पाकिस्तान में आलमी वबा कोरोना के बाइस गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 4 मरीज इंतकाल कर गए और 4,288 नए मरीज भी सामने आए। पाकिस्तान में कोरोना के आदाद-ओ-शुमार बताने वाली वेबसाइट के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में कोरोना के 52,522 टेस्ट किए गए, जबकि वायरस से मजीद 4 मरीज इंतकाल कर गए। हुकूमत ने गैर मुल्की शहरियों को सरमायाकारी के बदले पाकिस्तान की मुस्तकिल रिहाइश देने का फैसला कर लिया। इस हवाले से वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का कहना है कि गैर मुल्की शहरी पाकिस्तान में सरमायाकारी करके पाकिस्तान में मुस्तकिल रिहाइश हासिल कर सकेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा कि कौमी सलामती पॉलिसी की रोशनी में पाकिस्तान ने जियो इकोनॉमिक को अपने कौमी सलामती नजरिए का कलीदी जुज़ करार दिया है, जिसके तहत गैर मुल्की शहरियों के लिए मुस्तकिल रिहाइश की स्कीम की इजाजत देने का फैसला किया गया है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड PCB की जानिब से 2021 में नुमाया कारकर्दगी दिखाने पर कौमी क्रिकेट टीम के एजाज में तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें चेयरमैन PCB रमीज राजा ने खिलाड़ियों को फीकस 15 लाख रुपए का इनाम दिया। PCB ने कौमी क्रिकेट टीम की जानिब से 2021 और बिलखसूस T20 वर्ल्ड कप में नुमाया कारकर्दगी दिखाने पर खिलाड़ियों और टीम मैनेजमेंट के एजाज में कज़ाफी स्टेडियम में तकरीब का एहतमाम किया। तकरीब में कप्तान बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, शाहीन शाह अफरीदी, सरफराज अहमद, इमाद वसीम, शाहनवाज धानी, साजिद खान, आबिद अली, हेड कोच सकलैन मुश्ताक और चीफ सेलेक्टर मोहम्मद वसीम समेत दीगर ने शिरकत की, जबकि हसन अली, शादाब खान और मोहम्मद हफीज कराची में निजी मसरूफियात के सबब शरीक नहीं हो सके। गुज़िश्ता रोज मकामी सराफा मार्केट में 24 कैरेट फी तोला सोने की कीमत 1,25,900, जबकि 10 ग्राम चांदी की कीमत 1,299 पर बरकरार है। और महकमा मौसमियात के मुताबिक आज कराची का कम से कम दर्जा हरारत 11, जबकि ज्यादा से ज्यादा 22 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए सुनते रहिए सिंध पुलिस FM 88.6। SBFM 88.6। सिंध पुलिस FM 88.6 ट्रैफिक इंफॉर्मेशन। आप सुन रहे हैं सिंध पुलिस FM 88.6। सुनने वालों को ट्रैफिक अपडेट से आगाह कर दें। ट्रैफिक रहनुमा 1915 की इत्तला के मुताबिक खयाबाने अगबाल 2 तलवार से जमजमा जाते हुए मीठे पानी की लाइन फट गई है, जिसकी वजह से यहाँ पर ट्रैफिक सुस्तावी का शिकार है। लिहाजा अवाम उन्नास से गुजारिश है एहतियात से ड्राइव करें। मजीद ट्रैफिक की अपडेट से बाखबर रखेंगे। सुनते रहिए सिंध पुलिस FM 88.6। आपके सफर में आपका हम सफर। सिंध पुलिस FM 88.6 ट्रैफिक इंफॉर्मेशन। आप सुन रहे हैं सिंध पुलिस FM 88.6। सुनने वालों को ट्रैफिक अपडेट से आगाह कर दें। ट्रैफिक रहनुमा 1915 की इत्तला के मुताबिक गुलबई से मिर्जा आदम की तरफ जाने वाले ट्रैक पर गुलबई ब्रिज के ऊपर रोड की पहली लेन पर तामीराती काम किया जा रहा है, जबकि बकिया लेन पर ट्रैफिक को चलाया जा रहा है। इसलिए वो हजरात जो इस वक्त माड़ीपुर रोड से गुलबई ब्रिज को लिंक करते हुए शेर शाह की जानिब जाना चाहते हैं, एहतियात से ड्राइव करें। मजीद ट्रैफिक की अपडेट से बाखबर रखेंगे। सुनते रहिए सिंध पुलिस FM 88.6। आपके सफर में आपका हम सफर। सिंध पुलिस FM 88.6 ट्रैफिक अलर्ट। ट्रैफिक अलर्ट। आप सुन रहे हैं सिंध पुलिस FM 88.6। सुनने वालों को ट्रैफिक अपडेट से आगाह करें। ट्रैफिक रहनुमा 1915 की इत्तला के मुताबिक माड़ीपुर रोड पर ICI चौक से मिर्जा आदम जाने वाले ट्रैक पर एक हैवी ट्रॉलर खराब हो गया है, जिसकी वजह से इस वक्त ICI चौक से मिर्जा आदम जाने वाले ट्रैक पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर हो रही है। ट्रैफिक का अमला आपकी रहनुमाई के लिए इस वक्त मसरूफ अमल है। आपसे गुजारिश है सब्र तहम्मुल के साथ अपना सफर जारी रखें। मजीद ट्रैफिक अपडेट से बाखबर रहने के लिए सुनते रहें सिंध पुलिस FM 88.6। आपके सफर में आपका हम सफर।
SPFM 88.6 Roots and Diversions. आप सुन रहे हैं सिंध पुलिस FM 88.6। सुनने वालों को ट्रैफिक अपडेट से आगाह कर दें। ट्रैफिक रहनुमा 1915 की इत्तला के मुताबिक इस वक्त शाहराह फैसल रोड पर शाहराह कायदीन वाले कच के पास नस्ला टावर को मस्मार किया जा रहा है, जिसकी वजह से शाहराह फैसल से शाहराह कायदीन की तरफ जाने वाली ट्रैफिक के लिए ये ट्रैक आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया है, जबकि ऐसी ट्रैफिक को बलूच कॉलोनी की तरफ मुतबादिल रास्ता फराहम किया गया है। इसलिए वो हजरात जो इस वक्त शाहराह फैसल FTC से शाहराह कायदीन वाले कट की तरफ सफर कर रहे हैं और जाना चाहते हैं अल्लाह वाली चौरंगी, तारिक रोड या सिंधी मुस्लिम सोसाइटी की तरफ, तो मुतबादिल रास्ता इख्तियार करते हुए एहतियात के साथ ड्राइव करें। ट्रैफिक पुलिस शाहराह फैसल शाहराह कायदीन कट पर आपकी रहनुमाई के लिए मौजूद है, ताकि आपको किसी ज़हमत या दुश्वारी का सामना न करना पड़े। मजीद ट्रैफिक की अपडेट से बाखबर रहने के लिए सुनते रहिए सिंध पुलिस FM 88.6, आपके सफर में आपका हम सफर। Sun Police FM 88.6 Traffic Alert. आप सुन रहे हैं सन पुलिस FM 88.6। सुनने वालों को ट्रैफिक अपडेट से आगाह कर दें। ट्रैफिक रहनुमा 1915 से मिलने वाली इत्तला के मुताबिक कोर्ट रोड पर मजहबी जमात के लोग एहतजाजी मुजाहिरा कर रहे हैं, जिसकी वजह से कोर्ट रोड आने और जाने वाले दोनों ट्रैक को ट्रैफिक के लिए आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया है, जबकि ट्रैफिक को MR कयानी से दीन मोहम्मद वफाई रोड की तरफ डाइवर्ट किया जा रहा है और मस्जिद खिजरा से बंस रोड की तरफ डाइवर्ट किया जा रहा है। लिहाजा जो हजरात इस ट्रैक पर सफर कर रहे हैं या सफर करने का इरादा रखते हैं, उनसे गुजारिश है वो मुतबादिल रास्ते इख्तियार करें, ताकि आपको अपने सफर में किसी किस्म की परेशानी या दुश्वारी का सामना न करना पड़े। मजीद ट्रैफिक की अपडेट से बाखबर रहने के लिए सुनते रहें सिंध पुलिस FM 88.6, आपके सफर में आपका हम सफर। SPFM 88.6 वेलकम बैक लिसनर्स, आपको खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम में। अगर आपने अभी प्रोग्राम हमारा ज्वाइन इन किया है तो आपको हम बताते चले हैं, प्रोग्राम आप सुन रहे हैं लर्निंग बाइट। मेरा नाम है अदील दरवेश। ये प्रोग्राम आप सुनते हैं सैटरडे और संडे को 1:30 से 3 बजे तक। इस प्रोग्राम को हम लर्निंग एंड डेवलपमेंट की बात करते हैं, इसीलिए हम इस प्रोग्राम को कहते हैं लर्निंग बाइट। मेरे पास ब्रेक पे जाने से पहले 2 गेस्ट मौजूद थे, जो अभी भी मौजूद हैं बिल्कुल, रमजान साहब, और रमजान साहब के साथ साथ जो है नदीम साहब। दे बोथ आर दी प्रैक्टिशनर, वन इज दी NLP ट्रेनर एंड सेकंड वन इज दी कोच फॉर योगा। एक फिजिकल फिटनेस की बात करते हैं, एक मेंटल फिटनेस की बात करते हैं। तो हमने कहा ये कॉम्बिनेशन थोड़ा सा अच्छा है कि जहां पे फिजिकल और मेंटल फिटनेस जो है वो साथ साथ आमने सामने हो। सो आई वुड लाइक टू वेलकम बोथ ऑफ माई गेस्ट अगेन इन द शो। लिस्टर्स, आपको बताते चले, अगर प्रोग्राम में आपका हिस्सा बनना है और प्रोग्राम में हिस्सा डालना है तो आपने करना क्या है, राइट मैसेज ऑप्शन में जाना है, टाइप करना है SPR स्पेस देना है, अपना नाम लिखना है, स्पेस देना है, अपने शहर का नाम लिखना है और जल्दी से मैसेज लिखकर भेजना है 888 पे। या फिर अगर आप हमारे गेस्ट से बात करना चाहते हैं, मोटे पतले होना चाहते हैं या अपनी सोच को फिक्स करना चाहते हैं, तो बिल्कुल आप हमें कॉल कर सकते हैं। कॉल करने के लिए तरीका है, फोन उठाना है, नंबर घुमाना है, और नंबर जो घुमाना है 8992136663। और कराची के अगर बाहर से कॉल कर रहे हैं तो 021 मिलाना ना भूलिएगा, फिर मिलाएं 99213663। और अगर आप मेरे खामोश लिस्नर हैं तो ठीक है, साइलेंट लिस्नर बनना अच्छी बात है, लेकिन कभी कभार मैसेज करना और ही अच्छी बात है। सो आप बिल्कुल हमें मैसेज कर सकते हैं। हमें मैसेज आप फेसबुक पेज पे भी कर सकते हैं, लर्निंग बाइट के पेज पे भी, एंड मोर इम्पोर्टेंटली आप सिंध पुलिस FM के पेज पे भी कर सकते हैं। कुछ मैसेजेस मेरे पास स्क्रीन पे आए हैं, मैं पढ़ता चलूं। मैसेज आया है मोहम्मद खान साहब का, वो कहते हैं हर दिल अजीज साहब अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, एंड ढेर सारी दुआएं, बहुत सारी नेक ख्वाहिशात और आपके लिए, आपके घर वालों के लिए। वो कहते हैं कि सलाम, मेहमानों को शो में खुश आमदीद कहते हैं। खुश आमदीद, थैंक यू। कहते हैं अस्सलाम वालेकुम, बखैर आगले, खुश रहें, सलामत रहें, आबाद रहें।
محمد صاحب بہت شکریہ, آپ ہمیں ہر پروگرام میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں اور ہر پروگرام میں ہمیں یاد رکھتے ہیں. میرا خیال ہے کہ بہت بڑی میرے لیے جو ہے نا وہ پازیٹیو انرجی کریٹ کرتا ہے اور بہت بڑی طاقت ہے میرے لیے یہ پروگرام کرنے کے لیے. آپ کا یہ میسج یا آپ کی اگر کال آ جاتی ہے تو بہت ہی خوش ہو جاتا ہوں میں, تو گیسٹ بھی ڈیفینیٹلی خوش ہو جاتے ہیں. تو بہت شکریہ آپ کا پروگرام میں حصہ ڈالنے کا. اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور میسیجز آئے, سسٹم ان دا مین ٹائم ریفریش ہو جائے. میں بڑھنا چاہوں گا ندیم صاحب کی طرف. ندیم صاحب مجھے یہ بتائیے, ہم نے بات تو شروع میں کی کہ سوچ بدلنا بہت ضروری ہے, سوچ بدلنے کے لیے ٹھان لینا بہت ضروری ہے, لیکن کبھی کبھار جو ہے ہمیں ایکسٹرنل فیکٹرز جو ہے وہ ڈسٹریکٹ کر رہے ہوتے ہیں, ڈسٹرب کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے آس پاس کے لوگ وہ کہتے ہیں کہ کیا کر لو گے کر کے, زندگی چھوٹی سی ہے جی لو, یا پھر جو ہے بعد میں پھر یہ تھوڑی ہوگا وہ تھوڑی ہوگا. کیا مطلب ان فیکٹرز کو کیسے اپنے سے دور کریں؟ اس میں دیکھیں ہر چیز میں انسان اپنا فائدہ اور نقصان دیکھتا ہے, ٹھیک ہے نا. اب وہ جو چیزیں آپ کو رکاوٹ آ رہی ہے, آپ نے دیکھنا ہے کہ اپنے پازیٹیولی آپ کی پرسنل لائف میں یا پروفیشنل لائف میں اس کا کیلکولیٹڈ رسک کتنا ہوگا فیکٹر. اگر آپ کو رسک سمجھتے ہیں کہ زیادہ ہے تو اس حساب سے آپ نے آلٹرنیٹ جو ہے, لازمی سی بات ہے اگر آپ کسی روڈ پہ جا رہے ہیں اور ٹریفک جام ہے اور آپ نے کہیں پہنچنا ہے تو آپ فوراً آلٹرنیٹ وے کی طرف دیکھیں گے کہ اس کا آلٹرنیٹ وے کیا ہے پازیٹیولی. تو اسی طرح آپ نے اسی سچویشن کو دیکھتے ہوئے آلٹرنیٹ وے اپنا دیکھیں اور کیلکولیٹڈ رسک کیا, آپ کی اپنی پرسنل لائف یا پروفیشنل لائف کتنا افیکٹ ہو رہی ہے, اس حساب سے آپ اپنا ڈیسیژن لیں. اچھا, یہاں پہ ایک میسج آیا آپ کے لیے, عمر کا میسج آیا, ہمارے بہت کامن فرینڈ بھی ہیں سید محمد عمر. وہ کہتے ہیں ندیم دی گریٹ, آپ کو انہوں نے کہا ہے. تھینک یو ویری مچ. میرا خیال ہے آپ کو سن رہے ہیں یا دیکھ رہے ہیں مجھے نہیں پتا, تو وہ ڈیفینیٹلی جو ہے عمر بھائی تھینک یو سو مچ آپ کا میسج کا. کچھ اور میسجز میرے پاس یہاں پہ آئے ہیں. فراز کہتے ہیں کہ سکسیس کین بی اچیوڈ 100% تھرو دا تھنکنگ پروسیس, لیکن بات سوال یہ بنتا ہے کہ اپنی سوچ کو کیسے آمادہ کریں. جی, ایک بات کہی جاتی ہے انگریزی میں کہ دا کوالٹی آف یور لائف ڈپینڈس اپون دا کوالٹی آف کوشچن یو آسک یور سیلف. ٹھیک ہے, اب جیسے ہم اپنے کمپیوٹر میں انسانوں نے ایک فیچر ڈالا ہوا ہے گوگل کا. ٹھیک ہے, عدیل صاحب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ اگر ہم گوگل پہ یہ سوال پوچھیں کہ وائی آئی بیکم ڈپریس ایوری ڈے, تو گوگل کیا آپ کے سامنے ریزلٹس لائے گا؟ یقیناً وہ 1000 ویب سائٹس لائے گا جہاں آپ کو وہ یہ کنفرم کرے گا کہ آپ اس وجہ سے ڈپریس رہتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے برعکس اگر آپ گوگل سے یہ سوال پوچھیں کہ ہاؤ کین آئی بیکم ہیپی ایوری ڈے, تو گوگل آپ کو ایک دفعہ پھر 1000 ویب سائٹ بتائے گا جہاں آپ کو یہ بتائے گا کہ آپ ان طریقوں سے خوشحال زندگی بسر کر سکتے ہیں. تو اگر ہم اپنی جو سیلف ٹاک ہے کسی بھی سوچ کو بدلنے کے لیے اپنی سیلف ٹاک کو بہتر جانب گامزن کریں, ایک پازیٹیو ڈائریکشن میں دکھائیں, تو ہمارا مائنڈ بالکل گوگل کی طرح امیڈیٹلی ہماری پوری پچھلی زندگی سے یا زندگی کے مختلف تجربات سے وہ ساری پازیٹیو آپ کو راہیں بتانے لگ جاتا ہے, ڈائریکشنز بتانے لگ جاتا ہے کہ آپ ان طریقوں سے زندگی میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ جیسے جب تک میری زندگی کے اندر ٹرانسفارمیشن نہیں آیا تھا, میں اپنے آپ سے یہ سوال پوچھتا تھا میں بیمار کیوں ہوں, میرے رشتے داری ایسی کیوں ہیں, میں زندگی میں کامیاب کیوں نہیں ہو سکتا. تو میرا جو ذہن تھا وہ اسی سوالات کے اندر مجھے اور مضبوط کر کے میرا مورال ڈاؤن کرتا تھا, میرا موٹیویشن ڈاؤن کرتا تھا. لیکن جب نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ سے میں نے کوسچننگ کی ٹیکنیکس پوچھی اپنی ذات سے کہ میں کیا کروں کہ میں اپنی زندگی میں کامیاب بنوں, میں وہ کون سی راہیں تلاش کروں کہ جس سے میری صحت بہتر ہو, تو امیڈیٹلی میرا مائنڈ مجھے وہ ریسورسز آئیڈینٹیفائی کروانے میں مدد کرنے لگا کہ جہاں سے مجھے گڈ ہیلتھ, گڈ ویلتھ اور گڈ ریلیشن شپس نصیب ہونا چاہیے. یہ تو آپ نے بالکل بات کی, گڈ ہیلتھ, گڈ ویلتھ, گڈ ریلیشن شپ کی. لیکن یہاں پہ سوال یہ بنتا ہے, ان جنرل ہم نے دیکھا ہے بہت ساری چیزیں زندگی میں آپ کو نہیں ملتی لاکھ کوشش کرنے کے باوجود بھی. جی, ریلیشن شپس نہیں ملتے, کبھی کبھار ہیلتھ نہیں ملتی, کبھی کبھار ویلتھ نہیں ملتی. آخر میں ہم کہتے ہیں پھر جب, ویسے ہمیں نہیں کہنا چاہیے آخر میں, پہلے سے کہنا چاہیے آخر میں ہم کہتے ہیں اللہ کی بہتری ہوگی, یہی ہم بات کرتے ہیں. اور حضرت علی کا قول بھی ہے کہ ہر چلایا ہوا تیر جو ہے وہ نشانے پہ نہیں لگتا. بالکل. تو
بات یہ ہے کہ اگر کوئی بار بار آپ کو ٹریگر کر رہا ہے, کوئی اگر ٹاکسک ریلیشن شپ میں بلڈ ہو گیا, آئی ایم شیور بہت سارے لسنرز ہیں, یا کسی کے پاس کوئی اور ایسی چیز نہیں ہے جو آپ لاکھ کوشش کرنے کے باوجود بھی جو آپ کو نہیں مل رہی ہے, اللہ کی طرف سے مصلحت نہیں ہے, گھر نہیں مل رہا, گاڑی نہیں ملی, اولاد نہیں ملی, اور بہت ساری چیزیں, پھر بندہ کیا کرے, وہ نیگیٹو تھاٹ سے باہر کیسے نکلے اس چیز سے؟ دیکھیں عدیل صاحب, اور سوسائٹی آپ کو اس کی سوال بار بار کر رہی ہوتی ہے چیزوں پہ. اب جیسے میں نے شروع میں ذکر کیا کہ جو بھی ایونٹ آپ کی زندگی میں رونما ہو رہا ہے, انسان اس کو اپنے 5 سینسز سے پروسیس کرتے ہوئے کوئی نہ کوئی انٹرپریٹ کر رہا ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی معنی دے رہا ہوتا ہے. اگر اس ایونٹ کو وہ نیگیٹو معنی دیتا ہے تو اس کا مینٹل اسٹیٹ نیگیٹو ہو جاتا ہے. اور ایک دفعہ جب انسان اپنے نیگیٹو مینٹل اسٹیٹ کے اندر داخل ہو جاتا ہے تو اس کے اندر سے اس کی فیلنگز نیگیٹو ہونا شروع ہو جاتی ہے, بیمار ہونا شروع ہو جاتا ہے, جھگڑے کے تھاٹس آنے لگ جاتے ہیں, یا خدا نخواستہ رشتہ داریوں کو ختم کرنے کے خیالات آنا شروع ہو جاتے ہیں. اس کی وجہ وہ حالات نہیں ہے, اس کی وجہ اس کی اپنا تھاٹ پروسیس ہے جس نے اس کو غلط ڈائریکشن. لیکن تھاٹ پروسیس کو ٹریگر کرنے والے بھی تو لوگ ہی ہیں موسٹ آف دا ٹائم. وہ اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ اس شخص نے اس کو ایکسپٹ کیا ہوا ہے, اس شخص نے ان چیزوں کو, ان ریفرنسز کو اپنی مائنڈ کے اندر ایکسپٹ کیا کہ ہاں یہ درست کہہ رہا ہے. مثال کے طور پر جیسے ابھی آپ نے ندیم صاحب سے کہا کہ یار مجھے لگ رہا ہے کہ آپ جو ہے وہ بہت ویک ہے. اگر تو ندیم صاحب اس کو ایکسپٹ کر لیں کہ ہاں میں ویک ہوں تو ان کا مائنڈ امیڈیٹلی نیگیٹو اسٹیٹ کے اندر داخل ہو جائے گا. مگر انہوں نے کہا کہ نہیں میں تو فٹ ہوں. آپ کی نگاہوں میں جو آپ نے انٹرپریٹ کیا اس کی نگاہوں میں ندیم صاحب آپ کو ویک معلوم ہوئے, مگر ندیم صاحب نے اس کو اس تھاٹ کو امیڈیٹلی ریجیکٹ کر دیا. انہوں نے کہا نو, آئی ایم ناٹ ویک, آئی ایم اسٹرانگ, آئی ایم ہیلدی, آئی ایم سلم. تو ہر انسان کا دیکھنے کا نظریہ الگ ہے. وین ڈائر ایک بہت بڑا رائٹر ہو گزرا ہے, وہ ایک بہت اچھی بات کہتا ہے کہ اف یو چینج دا وے یو لک ایٹ تھنگس, دا تھنگس یو لک ایٹ چینج. اگریڈ. ٹھیک ہے. اب مثال کے طور پہ ایک وائف ہسبینڈ کو کال کر رہی ہے, ٹھیک ہے, ہسبینڈ جو ہے وہ اپنی آفس میں کام کر رہا ہے. وائف نے فرسٹ ٹائم فون کیا, ہسبینڈ نے نہیں اٹھایا. سیکنڈ ٹائم فون کیا, ہسبینڈ نے نہیں اٹھایا. تھرڈ ٹائم فون کیا تو اب وائف نے کیا کیا, جنرلائز کیا کہ میرا ہسبینڈ کو میری کوئی فکر نہیں ہے, میرے ہسبینڈ کو مجھ سے کوئی محبت نہیں ہے. ٹھیک ہے. مگر یہی شخص, یہی وائف یہ بھی تو سوچ سکتی ہے کہ او میرا جو ہسبینڈ ہے وہ اس کو فیملی کا اتنا خیال ہے, وہ اپنے کاموں میں اتنا انوالو ہے کہ وہ ہمارے لیے ہی قربانی دے رہا ہے. شاید اس کو مجھ سے بات کرنے میں ہو سکتا ہے آفس میں کوئی پرابلم ہو جائے تو آئی ایم شیور کہ جب وہ فری ہوگا تو مجھے خود کال کر لے گا. تو انسان کے پاس جو بھی کامنٹس ایکسٹرنل انوائرمنٹ سے آتے ہیں عدیل صاحب, اس کی ویلیو زیرو ہے. وہ شخص چاہے تو اس کو ایکسپٹ کر کے اس کو 100% کنفرم کر سکتا ہے, اور وہ شخص چاہے تو اس کو ریجیکٹ کر کے بالکل اس کی ویلیو زیرو کر سکتا ہے. اگر تو وہ اس کو ایکسپٹ کر لے گا تو جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارا ذہن ہمیشہ امیجز کے اندر کام کرتا ہے, تو اس کو نیگیٹو امیجز کی بمبارڈمنٹ شروع ہو جاتی ہے کہ ہاں اس نے اس وقت بھی یہ کیا تھا, میرے ساتھ ہمیشہ یہ ایسا ہے, اور وہ بہت ہی خراب شخص ہے. بالکل, اس کو نیگیٹو انٹرپریٹ. بالکل. یہاں پہ کچھ میسجز اور ہیں, میں لیتا چلوں. علی زین کا میسج ہے, علی زین نے اپریشیٹ کیا آپ دونوں کو, اور علی زین نے کہا ہے کہ یوزلی دا تھاٹس بیکیم دی ایکشن اینڈ ایکشن ریزلٹس ان دی آؤٹ کم. ایبسولوٹلی, بالکل درست کہا ہے. تو ہمارے ساتھ پرابلم کیا ہے کہ جو آؤٹ کم ہے نا, ہم اس کو لے کے بیٹھ جاتے ہیں. میں فیل ہو گیا, میں بیمار ہو گیا. مگر اس سے پہلے جس طرح بھی زین نے کہا کہ اس سے پہلے ہمارا ایکشن سے پہلے وہ جو فلٹرائزیشن کا میں نے آپ کو پروسیس بتایا نا, ڈیلیٹ, ڈسٹورٹ اور جنرلائز, انسان اس کے فلٹریشن کے بعد ہی اس کا مینٹل اسٹیٹ جنریٹ ہوتا ہے. انٹرپریٹیشن کیے بغیر اس کا مینٹل اسٹیٹ جنریٹ نہیں ہوتا ہے, کیونکہ سوچ مائنڈ کے اندر ہوتا ہے اور ایکشن باڈی کے اندر ہوتی ہے. تو جو انسان وہ کہتا ہے کہ اگر میرے ریزلٹ اچھے نہیں ہیں تو وہ باڈی کا قصور نہیں ہے, وہ اس کی اپنی سوچ کو نئے معنی کے ساتھ, ایک نیو میننگز کے ساتھ جو ہے وہ ایکسپٹ کرے تو اس کے ریزلٹ خود بخود چینج ہو جائیں گے. اکثر لوگ اپنی زندگی میں اپنے ریزلٹس کو, اپنے نتائج کو چینج کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اب بچہ مثال کے طور پہ ایگزام میں فیل ہو گیا, پیرنٹس کیا کہتے ہیں کہ تم تو نااہل بچے ہو, تم کچھ نہیں کر سکتے. اب یہ چیز کیا ہوا کہ ریزلٹ کے ساتھ پیرنٹس نے اس کی سوچ کو, اس کی نیگیٹو سوچ کو لنک کر دیا, اور اگر بچے نے وہ ایکسپٹ کر لیا تو عادل صاحب اب بچہ کبھی بھی نہیں پڑھ پائے گا, کیونکہ اس کے ریزلٹ کا پرابلم نہیں ہے,
उसके सोच जो पेरेंट्स या उसके सिबलिंग्स या उसके टीचर्स उसके जहन के अंदर डाल रहे वो इम्पोर्टेंट है. तो ये जहन को मैं बिल्कुल अप्रिशिएट करूंगा कि सबसे पहले स्टेप पर हमारी जिंदगी के अंदर जो भी एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं वो हमारे सेंसेस से प्रोसेस होते हैं. स्टेप नंबर 2 पे उसको हम कोई ना कोई मायने देते हैं. अगर तो वो इंटरप्रिटेशन या मीनिंग पॉजिटिव है तो इंसान का स्टेट पॉजिटिव जनरेट होता है, और पॉजिटिव स्टेट को हम डायनामिक स्टेट कहते हैं, रिसोर्सफुल स्टेट कहते हैं, जिसको हर इंसान को अल्लाह ने जो बाय डिफॉल्ट मेंटल स्टेट दिया है वो रिसोर्सफुल स्टेट है. आपने देखा होगा कि आदिल साहब जब छोटे होते थे, स्कूल होते थे, तो हमने देखा बच्चे आपस में झगड़ रहे हैं, मारपीट भी हो रहा है, मगर अगले दिन सब मिलके खेल रहे हैं, साइकिल चला रहे हैं, गिर रहे हैं, कोनियां छिल रही है, हमारे घुटने छिल रहे हैं, मगर थोड़े ही दिन के अंदर वो सारी चीजें खुद ब खुद हील हो जाती है. तो जब इंसान रिसोर्सफुल स्टेट के अंदर दाखिल होता है तो उसका जहन उसको पॉजिटिव केमिकल्स रिलीज करके उसकी बॉडी को खुद ब खुद हील कर देता है, जो कि बाय डिफॉल्ट उसका स्टेट है. मगर अगर वो शख्स अपनी जिंदगी में होने वाले जो इवेंट है, जो एक्सटर्नल इन्वायरमेंट से उसके अंदर दाखिल हो रहे हैं, अगर वो उसको नेगेटिव मायने देता है तो वो नेगेटिव स्टेट यानी अनरिसोर्सफुल स्टेट के अंदर दाखिल हो जाता है, जहां वो इलनेस को एक्सपीरियंस करता है, जहां वो एंजाइटी को एक्सपीरियंस करता है, जहां वो उसको स्ट्रेस को रिप्रेजेंट करता है. बिल्कुल सही बात है. स्ट्रेस ही अल्टीमेटली है. जब आप अपनी सोच को नहीं बदलेंगे और आप एक्शंस टाइम पे नहीं लेंगे तो अल्टीमेटली स्ट्रेस एंड एंजाइटी होगा. बल्कि यहाँ पे मैं एक बात लिस्टर्स आपसे ऐड करना चाहूंगा कि लोग हमेशा सवाल ये पूछते हैं कि स्ट्रेस क्या अच्छा ही होता है या नुकसानदेह ही होता है. जनरल परसेप्शन हमारा ये है कि स्ट्रेस इज अ नेगेटिव टर्म, बट एक टाइप ऑफ स्ट्रेस होता है जिसको हम कहते हैं यू स्ट्रेस. यू स्ट्रेस भी जो स्पेल होता है यू स्ट्रेस. यू स्ट्रेस इज बेसिकली अ स्ट्रेस जो आपको कुछ नेगेटिव एनर्जीज देता है, कुछ फियर फैक्टर्स देता है, कुछ नर्वसनेस देता है, बट अल्टीमेटली वो नर्वसनेस आपको एक्शन की तरफ लेकर जाती है, जो अभी अली ने भी बात की, और एंड रिजल्ट जो होता है उसका वो आउटकम होता है. आखिर में देखना ये होता है कि हमारा आउटकम या रिजल्ट क्या आया है. अगर आउटकम और रिजल्ट सही नहीं आया तो देन वी नीड टू वर्क बैक. मैं हमेशा अपनी क्लासरूम्स में और ट्रेनिंग्स में खास करके ये बात कहता हूँ कि जिंदगी में अगर आपने कामयाब होना है किसी भी स्टेज पे तो अपने 5 सवालात के जवाबात आपके पास होने चाहिए. वो 5 सवालात मैं 1 by 1 यहाँ पे आपके लिए शेयर करूंगा. सबसे पहले तो ये कि व्हाट वाज प्लान्ड, कि आपने प्लान क्या किया था कोई भी एक्टिविटी जब प्लान की थी, तो आपके प्लानिंग में क्या कोई चीजें थी जो आप ऑब्वियसली एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं. दूसरा सवाल ये है कि व्हाट वेंट राइट, कि क्या एज पर प्लान कितनी चीजें हो गई. अगर आपने 10 चीजें प्लान की थी तो उसमें से क्या 5 चीजें सही हुई हैं, 8 हुई हैं, 9 हुई हैं, क्या हुआ है. तीसरा सवाल अपने आप से करना ये है कि व्हाट वेंट रॉन्ग, कि क्या गलत हुआ है, क्या चीज सही नहीं हुआ है, या जिसको आप कह सकते हैं व्हाट डिडंट वेंट राइट, मतलब क्या सही नहीं हुआ है. चौथा सवाल आपने पूछना है अपने आप से कि व्हाई डिड वेंट रॉन्ग, कि क्यों गलत हुआ. ठीक है, हो गया गलत ना, अब क्यों गलत हुआ उसका रीजन जाने, उसका रूट कॉज जाने. हम नॉर्मली होता ये है कि हमारा प्रॉब्लम ये होता है कि हम कोई चीज गलत अगर हो गई तो उसको हम अंडर द टेबल डाल देते हैं, अंडर द कार्पेट डाल देते हैं, और फिर हम उसको अनफोल्ड नहीं करते बाद में. अगर आपको ये बात पता चल जाएगी कि व्हाई इट वेंट रॉन्ग, 5वां सवाल आपने अपने आप से पूछना है कि व्हाट कैन बी डन टू फिक्स इट, कि अगर आपने एक दफा फिक्स कर लिया उसको, चीजें पता चल गई कि नहीं यार ये स्टेप्स करने हैं ताकि ये मेरा थ्रू हो जाए, ये प्रोसेस निकल जाए, या ये मेरा जो प्लान था प्लान के हिसाब से हो जाए. अगर आपको अपनी पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में, जिंदगी में, रिलेशनशिप में, कहीं पे भी अगर इन 5 सवालात के जवाबात पता है तो ये मेरा अपना एक्सपीरियंस किया हुआ फॉर्मूला है कि ये 5 सवालात के जवाबात देने के बाद जो है आप जिंदगी की हर मंजिल को छू सकते हैं. प्रॉब्लम ये होता है कि हम आखिर के जो 2 सवाल आते हैं कि व्हाई इट वेंट रॉन्ग एंड व्हाट कैन बी डन टू फिक्स इट, इस पे हम थोड़े से ब्लाइंड फोल्ड कर देते हैं अपनी आंखें और बंद कर लेते हैं. हम कहते हैं ठीक है कल देखी जाएगी. लिसनर्स, आपको ये नहीं पता कि कल हो या ना हो, ये पल में आप जी रहे हैं, कल का नहीं पता. तो मेक श्योर आप करें कि आप जो भी अभी बात की नदीम साहब ने और मेरे दूसरे गेस्ट रमजान साहब ने, ये वही बात कर रहे हैं कि अपनी सोच को अगर बदलना है तो आज बदलें. आज ही आपके पास टाइम है, कमिट करें, और आज ही आपके पास टाइम है, एक्शन प्लान करें और एग्जीक्यूट करें. आउटकम कैन बी इन 1 month, आउटकम कैन बी इन 5 years, आउटकम कैन बी इन 10 years. जैकमा ने बड़ी अच्छी बात बोली. यहाँ आखिरी में एक फ्रेज ऐड करना चाहूंगा. जैकमा कहता है कि इफ आई वांट टू चेंज माय टुमारो आई कैन नॉट डू इट. इफ आई वांट टू चेंज थिंग्स 1 year डाउन द रोड आई कैन नॉट डू इट. बट यस, इफ आई वांट टू चेंज थिंग्स 5 years और 10 years डाउन द रोड, आई नीड टू स्टार्ट प्लानिंग, एंड अलॉन्ग विद द प्लानिंग एग्जीक्यूशन करना मेरे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, ताकि मैं अपना आने वाला 5 साल
चेंज्ड ईयर देख सकूं और चेंज्ड 10 years देख सकूं. नदीम साहब, यहाँ सवाल ये बनता है जो आपने भी बात की, क्योंकि आप फिजिकल फिटनेस पे काफी काम कर रहे हैं और आई एम श्योर बहुत सारे लोग आपसे सवाल ये डे इन एंड डे आउट पूछते होंगे कि बगैर मेहनत करे जो है आउटकम पे कैसे अचीव किया जाए. ये सवाल आता होगा आपके पास. बिल्कुल. हम मुंह को रोक नहीं सकते खाते हुए, हम वर्जिश के लिए जा नहीं सकते. गर्मियों में हम एक्सक्यूज करते हैं कि गर्मियां बहुत है, सर्दियों में हम एक्सक्यूज करते हैं कि ब्लैंकेट से निकलने का दिल नहीं चाहता. इंसान करे तो करे क्या? बहुत ही मुश्किल सवाल है. उसमें फिर मैं यही जवाब देता हूँ कि देखिए, आपकी लाइफ का जो गोल है ना, सबसे इम्पोर्टेंट, हाउ इम्पोर्टेंट यू आर फॉर योर फैमिली. एवरीबडी इज लीडिंग हिज फैमिली, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. क्या आप कभी भी नहीं चाहेंगे कि आपका लाइफ स्पैन जो है वो छोटा हो और आप इस दुनिया से जल्दी चले और आपके पीछे जो आपकी फैमिली है वो आपकी तरफ नजरें देखने नहीं दी और आप वो फाइनेंशियली जो है वो बहुत ज्यादा डिस्ट्रॉय हो जाए. तो उस लाइफ स्पैन को बड़ा करने के लिए आपने देखा होगा, पहले दूसरे ओल्ड डेज में हमारे दादा दादी 80 years 90 years को एज को टच करते थे और अब हम देखते हैं लाइफ स्पैन बहुत कम हो गया है. 65-60 पे पहुंच के लोगों को हार्ट अटैक हो जाता है. सही है ना? अब तो 40s वालों को हो रहा है. 40s वालों को हो रहा है. ये क्यों हो रहा है? जस्ट बिकॉज ऑफ हेल्थी लाइफ जो है और हेल्थी डाइट. दो चीजों की कमी है. हम 1 घंटा अपने ऊपर नहीं लगा सकते, वो 1 घंटा हम सोने में लगा सकते हैं. तो वो जब इम्पोर्टेंस हम बताते हैं उनको, तो वो फिर वो निकल के बिस्तर से आते हैं और वो 1 घंटा अपने ऊपर लगाते कि हम अपनी हेल्दी लाइफ किस तरह से उसको लंबा लाइफ स्पैन जो है लंबा कर सकते हैं. तो पॉजिटिव चीजें बता के फिर उनको हम मोटिवेट करते हैं और फिर हम उनको पार्क्स में लाते हैं और फिर उनसे योगा करा के उनको लाइफ स्पैन जो उनका बढ़ता है. बिल्कुल सही बात है. लाइफ स्पैन बढ़ाना बहुत जरूरी है, लेकिन यहाँ पे हम जब पर्सनल लाइफ की बात करें, ये तो आपने पर्सनल लाइफ की बात की, प्रोफेशनल में हमने देखा है इंसान कभी खुश नहीं होता. हैप्पीनेस इज वन ऑफ द गॉड गिफ्टेड थिंग्स वी हैव इन लाइफ, बट प्रॉब्लम इज दैट कि वी डोंट गेट हैप्पी, और इफ वी गेट हैप्पी बहुत शॉर्ट मोमेंट के लिए हम खुश होते हैं, इसके बाद उस खुशी को भूल जाते हैं. क्यों? ऐसा क्यों होता है? हम अगली चाहत की तरफ बढ़ जाते हैं, अपनी अगली जुस्तुजू की तरफ बढ़ जाते हैं, लेकिन पिछला जो हमें मिला होता है अपनी दुआओं से, कोशिशों से, काविशों से, वो हम सेलिब्रेट नहीं करते. देखिए, जब आपका गोल डिसाइडेड ना हो ना, आपने जाना का है, तो वो जब कुछ खुशी मिलती है वो बहुत ही शॉर्ट स्पेन के लिए होती है और फिर आप सोचते हैं यार ये खुशी आई और फौरन चली गई. ठीक है ना? मेरा ताल्लुक क्योंकि सेल्स से भी है, तो जब हमें पूरा 1 साल का टारगेट मिलता है, सपोज 70 करोड़ का टारगेट मिला है PKR रुपीज में, और हम उसमें से हमारा कोई एक बड़ा टारगेट बड़ा पोर्शन अचीव होता है, 7-8 करोड़ का ऑर्डर आता है, तो वो खुशी ऐसी खुशी नहीं होती कि पूरे साल की आप समझे कि अचीवमेंट हो गई. इट्स अ पीस ऑफ केक. मतलब जो आपने पूरा आपको टारगेट मिला है उसमें से आपने भी एक पोर्शन जो है वो अचीव किया है. अभी आपको और प्लानिंग चाहिए और एफर्ट्स चाहिए, डू मोर. तो डू मोर जो है वो आपको अपने ध्यान में रखना चाहिए कि आपको कितना और काम करना है. अपना जो मेन गोल है उसको अचीव करने के लिए सक्सेस तो आएंगी, लेकिन जर्नी जो है वो थोड़ा लंबा होगा. डेस्टिनेशन तक पहुंचने के लिए छोटी छोटी सक्सेस आएंगी, तो वो सक्सेस आपकी जो है वो मंजिल नहीं है. तो सेलिब्रेट करना चाहिए, मेरे ख्याल है वो भी बिल्कुल सेलिब्रेट करना चाहिए. स्मॉल सक्सेसेस अल्टीमेटली विल लीड टुवर्ड्स अ बिग विन, आई गेस. बिल्कुल बिल्कुल, वो मोटिवेट रखता है और वो सेलिब्रेट करनी चाहिए आपको, लेकिन उतना ही सेलिब्रेट करनी चाहिए कि ऐसा नहीं हो कि आप अपना जो मेन गोल है 8 घंटे वो दिन पूरा सेलिब्रेशन में गुजर जाए और बाकी जो कस्टमर्स है वो आपको शो में 4 होगा में सर्विसेज नहीं मिल रही. बिल्कुल. रमजान साहब, आप क्या कहेंगे इस बात पे कि हम जिंदगी में जो है बहुत दफा जिस जगह पे इवन हम आज बैठे होते हैं या जिस पोजीशन पे हम बैठे हुए आज दुनिया में, शायद ये पोजीशन, ये जगह हमारी ख्वाहिश थी, कभी हमारी दुआओं में होती थी. हम उस जगह पे पहुंच जाते हैं, फिर हम भूल जाते हैं, फिर हम नेक्स्ट करते करते एग्जिट डोर हो जाते थे दुनिया को, बाहर निकल जाते हैं. इसकी एक वजह ये है दिल साहब कि हमारा जो आउटकम है, जैसे अभी नदीम साहब ने कहा ना गोल्स, मैं कहूंगा हमारा आउटकम जो है वो इतना छोटा हमने रखा हुआ है कि जैसे कि आपने वो अचीव कर लिया तो ऐसा लगता है जिंदगी खत्म हो गई. तो आपने अपने आउटकम को जितना बड़ा हो, जितना खूबसूरत हो, जितना ब्राइट हो, वो अपने जहन में उसके इमेजेस डाल दें. मिसाल के तौर पे एक शख्स कहता है कि भाई अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास घर है, मेरे पास गाड़ी है और अच्छी जॉब चल रही है, बच्चे अच्छे स्कूल में, दैट्स इट.
میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ یہ تو آپ نے ایک اپنی ذات کے لیے کام کیا, یہ تو خود غرضی والی بات ہو گئی کہ آپ اپنی ہی خاطر جی رہے ہیں. تو کیا ہوگا کہ بھائی جب انہوں نے یہ منزل حاصل کر لی تو ان کی زندگی میں صرف ٹیلی ویژن ہے, صرف انٹرنیٹ ہے, صرف یوٹیوب ہے, ٹھیک ہے. اب میں ان سے کہتا ہوں کہ اگر آپ اپنی زندگی کو جینا چاہتے ہیں ایٹ اٹس فلیسٹ, تو آپ نے کیا سوچنا ہوگا کہ بھائی جس ملک میں آپ رہتے ہیں وہاں پر ہاسپٹلس کی بہت کمی ہے, وہاں پر اسکولس کی بہت کمی ہے, وہاں پر اچھے ہمارے پاس پارک نہیں ہے, اچھے گارڈن نہیں ہے. اگر آج آپ کی سیلری الحمدللہ 5 لاکھ 10 لاکھ روپے آپ ارن کر رہے ہیں اپنے بزنس میں, تو آپ یہ سوچیں کہ اس دنیا میں رخصت ہونے سے پہلے میرا کنٹریبیوشن کیا ہے. تو جب انسان یہ سوچتا ہے کہ مجھے جانے سے پہلے ایک اسکول بنانا ہے, مجھے اس دنیا میں رخصت ہونے سے پہلے بہت خوبصورت پارک کہ جہاں لوگ فریش ایئر حاصل کر سکے, جہاں لوگوں کی ذہنی صلاحیت کو بڑھانے کے لیے میں کچھ کر سکوں, اس طرح کے اگر بڑے آؤٹ کمز ہوتے ہیں انسان کی زندگی میں تو ان کا ذہن ہمیشہ پروسیس میں رہتا ہے, ہمیشہ پروسیس میں رہتا ہے, ہر پل انجوائے کرواتا رہتا ہے کہ آج میں نے یہ بھی گول اچیو کر لیا, میں نے یہ بھی گول اچیو کر لیا. اور ایک دوسرا پرابلم یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے سکسیس کو اس لیے سیلیبریٹ نہیں کر پا رہے کہ ہم اپنے سکسیس کو ٹریک نہیں کر رہے ہیں. آج مجھے آؤٹ کم جو میرا ریزلٹ ہے وہ تو پتا چل گیا, مگر یہاں پر پہنچنے سے پہلے جو اسٹیپس میں نے حاصل کیے وہ میں نے سیلیبریٹ ہی نہیں کیے. ایک واقعہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. مجھے ملیشیا کے اندر ایک ٹریننگ کرنے کا موقع ملا. وہاں پر ہمیں ایک پہاڑ کی 5 چوٹیوں کو سر کرنا تھا, اور وہ 5 چوٹیاں بہت ہائٹ پر تھی, بہت ہائٹ پر بھی نہیں تھی, مگر ہمارے لیے تو ہم تو پہلی دفعہ کسی پہاڑ پہ چڑھے. آپ یقین کیجئے جب ہم پہلی چوٹی پر پہنچے تو ہماری ساری انرجی ختم ہو چکی تھی, ٹھیک ہے, مگر وہ جو ٹرینر تھا اس نے ہمیں ہر پل یہ موٹیویٹ کیا کہ کم آن سیلیبریٹ. ہر چوٹی پہ جا کے اس نے ہمیں اتنا نچایا ہے, اتنا بھاگ دوڑ کروایا ہے, اتنا اچھل کود کروایا ہے کہ ہم نے سیلیبریٹ کیا. اور جب ہم نے سیلیبریٹ کیا تو اس نے یہ تو بتایا کہ آپ کو 5ویں پیک پہ پہنچنا ہے, مگر اس سے پہلے اس نے صرف ہمیں پیک نمبر 2 کے لیے موٹیویٹ کیا. جب ہم پیک نمبر 2 پہ پہنچے, 3 پر پہنچے, 4 پہ پہنچے, تو ہو کیا رہا تھا کہ جب ہم 5ویں پیک پر پہنچے تو ہمارے ٹرینر نے کہا کہ لک, اٹس ناٹ واٹ یو ہیو اچیوڈ, اٹس ہاؤ یو ہیو اچیوڈ. ایک ایک قدم, جو بارش ہو رہی تھی, گندگی اور کیچڑ اور پرندوں کی گندگی جو ہمارے کپڑوں کو چھو رہی تھی, مچھر اور اس طرح کی چیزیں جو جس سے ہم ایکسپیرینس کر رہے تھے, ان تمام چیزوں کو ہم نے پھر سیلیبریٹ کیا, ایک ایک پل پہ سیلیبریٹ کیا. تو اگر آپ کو آؤٹ کم جتنا بڑا ہے, پلس آپ اپنے اس آؤٹ کم تک پہنچنے کے لیے جو چھوٹے چھوٹے اسٹیپس لے رہے ہیں, ہر اسٹیپ پہ سیلیبریٹ کیجئے, ہر اسٹیپ پہ شکرانہ کیجئے. اور یہ آپ نے کرنا ہے, یہ آپ نے کرنا ہے, یہ آپ کو کوئی اور نہیں کروائے گا. جو آپ نے سوال پوچھا تھا ندیم صاحب سے کہ محنت کیے بغیر ریزلٹ, یہ تو ممکن ہی نہیں ہے, یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. قرآن کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب تک آپ نہیں چاہتے, جب تک آپ ایکٹ کرنا نہیں چاہیں گے اللہ بھی آپ کی مدد نہیں کرے گا. جب تک آپ خود چینج ہونا نہیں چاہیں گے تو اللہ بھی مدد نہیں کرے گا. اور چینج ہونے کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز یہ کہ آپ کو ایکٹ کرنا پڑے گا, صرف نالج کافی نہیں ہے. آج ہم نے اتنی دیر سے جو ہم تھاٹس, چینج یور تھاٹس کی بات کر رہے ہیں, تو تھاٹس, چینج یور تھاٹس تو یہ ہمارا ہاف ٹاپک ہوا. چینج یور لائف کے لیے آپ کو ایکٹ کرنا پڑے گا, اور اس ایکشن کے لیے آپ نے اگر آج صرف ایک ڈائری اور پین اٹھا کر اس پہ اپنا آؤٹ کم لکھنا شروع کر دیا ہے تو ایک ایک اسٹیپ پہ آپ کو سیلیبریٹ کرنا ہوگا. اور سیلیبریٹ بھی صرف ایسے نہیں کہ میں اکیلا اس کو سیلیبریٹ کر رہا ہوں, ٹوگیدر ود دا ٹیم از امپورٹنٹ. بالکل صحیح بات ہے کہ ٹیم کے ساتھ سیلیبریٹ کرنا بہت ضروری ہے. لیکن جیسے کہ بات کی ابھی ندیم صاحب نے کہ بہت ضروری ہے کہ اپنی سوچ کو بدلیں, سوچ کو بدل کے ایکشنز لیں, ایکشنز کے لینے کے بعد جو ہے جو چھوٹی ایونٹس ہوتی ہیں وہ ضرور سیلیبریٹ کریں. خاص کر کے آپ کے گھر میں چھوٹے بچے ہیں ان کو انکریج کریں, بیکاز آج کے وہ میں کہوں گا کہ ان کو آپ نرش کریں گے تو الٹیمیٹلی جو ہے وہ آگے جا کر وہ ایسے پازیٹیو مائنڈ سیٹس کے ساتھ وہ ایڈلٹس بنیں گے تو وہ دوسروں میں پازیٹیوٹی لے کر آئیں گے. اور یہ وہ چیزیں ہیں جو میرا خیال ہے آپ کی نرشمنٹ بچپن سے بہت ضروری ہوتی ہے. بچپن سے اگر آپ اپنے
अपने बच्चों को रिजेक्ट कर देंगे, मना कर देंगे, तो बड़ा मुश्किल हो जाता है आगे जाकर जिंदगी में चेंज करने में. यहाँ पे कॉल आ रही है, मैं कॉल लेता चलूं. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम अजीम साहब और नदीम साहब को रमजान साहब की खिदमत में भी अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. अल्लाह का लाख लाख शुक्र है. रमजान साहब ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी जो इन्होंने कहा कि इंसान की जो सैलरी पे उन्होंने जो बात की बिजनेस में इनकम की और फिर उन्होंने कुछ आखिरत के करने के लिए बात की. जी बिल्कुल. इंसान कोई ऐसा पार्क बना ले, कोई ऐसा इक्विपमेंट कर ले कि वो हयात लाइफ जो है ना, मतलब अगर वो मर भी जाए सदका जारिया, उसका जो सदका जारिया का जो अमाल नामा है ना, जिसमें ऐसा सवाब लिखा जाता है, वो पर कयामत खुला रहेगा. बिल्कुल सही बात है. और ये हमारे दीन में भी हमें ये बात बताई जाती है और हमारे यहाँ कुछ ऐसी बातें होती है जो हमें कोई गाइड करने वाला नहीं होता. अब जैसे रमजान साहब ने जिस तरीके से समझाया ना, तो मुझे बहुत अच्छा लगा. और ऐसी चीजों पे जो है ना, लोगों को तवज्जो देनी चाहिए. बिल्कुल सही बात है. सर कोई सवाल है रमजान साहब से? सवाल है तो बिल्कुल रमजान साहब आपका सवाल सुन रहे हैं, तो आप बिल्कुल सवाल कर सकते हैं. बस मैं तो इतना ही कहूँगा कि इन्होंने जो गुफ्तगू की, मैं हर सवाल का जवाब तो इन्होंने पहले ही से दे दिया है. और नदीम साहब के लिए भी मैं ये कहूँगा कि ये जो इन्होंने शुरू किया योगा का, तो ये हर गली मोहल्ले में ये चीज पहुंचनी चाहिए, क्योंकि हमारे यहाँ मोटापा बहुत तेजी से बढ़ रहा है और लोग इसकी मोटापे की वजह से बहुत डिप्रेशन में होते हैं. बिल्कुल. तो ये दोनों के लिए बहुत सारी दुआएं कि अल्लाह इन्हें खुश रखे, कामयाब रखे. आमीन आमीन. और आपके लिए ढेर सारी दुआएं कि आप इन्हें लाते और हमें सुनने का मौका मिलता है और हमें कुछ हासिल होता है इनसे. बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया. अल्लाह हाफिज. थैंक यू सो मच. अल्लाह हाफिज. अपना ख्याल रखिएगा. जी ले सर, बड़ा मोटिवेशनल फैक्टर्स होता है जब आप इस तरह के हमें मैसेजेस भेज रहे होते हैं या कॉल आ रही होती है. तो मेरे लिए भी मैं कहता हूँ, मैं स्पीचलेस हूँ इस तरह के मैसेजेस के और कॉल्स के बाद के. नहीं, हम आपके लिए ही बिल्कुल आते हैं और हम आपकी फैमिली का हिस्सा है और आप बेशक हमारी फैमिली का हिस्सा है. और हमारी एक छोटी सी काविश, एक छोटी सी कोशिश होती है कि इस 1.5 घंटे को हम निकाल कर कुछ ना कुछ जो है वो आपकी लाइफ को हम जो है वो चेंज कर सकें. यहाँ पे नदीम साहब बात ये जो अभी बात की योगा की, गली गली मोहल्ला मोहल्ला, मुझे जो चीज नजर आती है वो स्कूल एक ऐसा एंगल है, स्कूल एक ऐसा एस्पेक्ट है कि जहाँ पे हम योगा और इस तरह की चीजें इम्प्लीमेंट करा सकें. कुछ बताएंगे कि बच्चों में इसको किस तरह से हैबिट्स को इनकलकेट करें, क्योंकि जब से डिजिटल का दौर आया है और कोविड में बहुत सारों का स्क्रीन टाइम बहुत ज्यादा बढ़ गया है. बिल्कुल. तो और जो थोड़ी बहुत भी फिजिकल एक्टिविटीज होती थी वो कहीं ना कहीं जो है वो पीछे हट गई हैं या रुक गई है. बिल्कुल. इसी सिलसिले में हमने असल में 2-3 काम हम कर रहे हैं ऑलरेडी, क्योंकि ये दौर डिजिटाइजेशन का दौर है. पहला काम तो हम ये कर रहे हैं कि डेली बेसिस पर हम जो है खुद योगा कराता हूं मैं एक पार्क में फ्री ऑफ कॉस्ट अंडर द अम्ब्रेला ऑफ TWC. एक पैन पाकिस्तान ऑर्गेनाइजेशन है, दी वंडरफुल क्लब, और नॉन पॉलिटिकल, नॉन रिलीजियस, नॉन फाइनेंशियल. इनका मकसद ये है कि पार्क को जो है वो आप आबाद करें और हॉस्पिटल को वीरान करें. तो फर्स्ट स्टेज में तो हम जो घर पे आपके करीब ला सकते हैं, नियरेस्ट पार्क आफ्टर फजर, जो एजिड यंगस्टर जैसी फजर की नमाज पढ़ के निकलते हैं, तो उनको एक हेल्दी एक्टिविटी प्रोवाइड करने के लिए नियरेस्ट पार्क के अंदर हमने ये एक्टिविटी स्टार्ट की हुई है. और गुलिस्तान जो मैं खुद करा रहा हूँ और मेरे दूसरे भी साथी हैं जो डिफरेंट पार्क्स में करा रहे हैं. दूसरा, इसको डिजिटाइजेशन करने के लिए मैंने खुद पर्सनली चैनल लॉन्च किया है जिसका नाम है हेल्दी लाइफ बाय NQ नदीम कुरैशी. ये आप सर्च करें यूट्यूब पे और उसको सब्सक्राइब करें. और उसके अंदर मुख्तलिफ हमने जो है एक्सरसाइज डाली हैं जिसमें आप डेली बेसिस पे उसको डिजिटाइज करके आप देख सकते हैं. दूसरा, हमारा एक और प्लान में है, जैसे आपने स्कूल में जाने का कहा है, तो वो हमारे प्लान में है कि हम स्कूल्स में जाएं और स्कूल्स से जो उनके वहां पे एक स्पोर्ट्स टीचर होते हैं उनको हम ट्रेन करें
اور ان کو ٹرین کر کے پھر ہم وہیں پر ہی ایگزٹس کنٹینیوشن میں جو ان کے اسپورٹس کے پیریڈ ہوتے ہیں، کیونکہ وہ ایک ایج ہوتی ہے ارلی ایج جس کے اندر بچے کے اندر بہت زیادہ فلیکسیبلٹیز ہوتی ہے، اس کی باڈی بہت زیادہ فلیکسیبل ہوتی ہے. جیسے ہی گروئنگ ایج میں ہوتی ہے تو آپ بہت زیادہ آپ کی باڈی جو ہے وہ آپ کی ہڈیاں کیونکہ جگہ بنا چکی ہوتی ہیں، آپ کی باڈی میں فلیکسیبلٹی تھوڑا کم رہ جاتی ہے، تو اس چیز کو پھر ریورس گیئر لگا کے لانا بہت مشکل کام ہوتا ہے کیونکہ آپ ویٹ گین کر چکے ہوتے ہیں. جب اس ایج میں آپ ارلی ایج میں یہ چیزیں سیکھتے ہیں اور ڈیلی بیسس میں اس کو پریکٹس کرتے ہیں تو وہ پھر آپ لانگ ٹرم آپ چلتے ہیں، اور اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ جب پریکٹیکل لائف میں جاتے ہیں تو آپ زیادہ انرجیٹک ہوتے ہیں ایز کمپیئر ٹو یور کولیگس. آپ کے کولیگس جو ہے اب اس ایج میں جب میں یوگا کرتا ہوں اور آفس جاتا ہوں تو آئی ایم مور انرجیٹک. جو لوگ مجھ سے عمر میں چھوٹے ہیں ان سے زیادہ میں انرجیٹک ہوتا ہوں، اور آفس ٹائم کے بعد تک میں جو ہے کافی ایکٹیویٹیز کر رہا ہوتا ہوں، شام میں واک کر رہا ہوتا ہوں، جو کہ وہ لوگ صرف گھر کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں. سر یہاں پہ سوال یہ بنتا ہے، لوگ بہت سارے اپنے اپنے کامنٹس دے رہے ہوتے ہیں کہ کھانے میں کھائیں کیا. کوئی کہتا ہے کیٹو ڈائٹ کریں، کوئی کہتا ہے فلانا فروٹ کھائیں، کوئی کہتا ہے ویجیٹیبلس کھائیں، کچھ کہتا ہے سب کچھ کھائیں، کوئی کہتا ہے چیٹ ڈے کریں. یہ الگ الگ اسکول آف تھاٹس ہیں. تو آپ کی اگر پریکٹس کو تھوڑا سا گائیڈ کر دیں گے لسنرس کو تو میرا خیال ہے وہ ایک اسٹیپ شاید اس پروگرام کے ذریعے لینا شروع کر دیں گے. بالکل. دیکھیں ایک سمپل سی بات ہے، آپ وہ کریں جو لانگ ٹرم اور ڈیلی بیسس پہ آپ کر سکتے ہیں، کنسسٹنسی کے ساتھ. نہ کیٹو ڈائٹ کریں نہ کوئی فیشن ڈائٹ کریں. جب میں نے ویٹ ریڈیوس کرنا شروع کیا میں نے اپنا ایک مائنڈ سیٹ بنایا کہ وٹ آئی کین ڈو فار اے لانگ ٹائم. اوبیسلی میرا گول تھا مجھے زیادہ ویٹ ریڈیوس کرنا تھا، تو میں نے آئل فری کھانا کھایا 15 منتھس. لیکن مجھے یہ پتا تھا کہ آفٹر 15 منتھس جب میں واپس آؤں گا تو مجھے یہی دوبارہ جو گھر کے کھانے میں اپنے گھر والوں کو کب تک پریشان کروں گا. زندگی میں مجھے پارٹیز بھی اٹینڈ کرنی ہے، شادیوں میں بھی جانا ہے، تو میں اس کو لانگ ٹرم لے کے کیسے چلوں گا. تو آئل فری ختم کرنے کے بعد میں نے جو اپنی ڈائٹ کا پارٹ بنایا ہوا تھا میں نے روٹی نہیں چھوڑی، ایک روٹی پہ صرف کیپ لگایا، اس کی مقدار کم کری. تو وہ میرے خیال میں ہر کوئی کر سکتا ہے. اور جو میٹھا ہو گیا، کولڈ ڈرنکس ہو گئی، جو ایکسٹراڈنری چیزیں جن کے بغیر آپ اپنی زندگی گزار سکتے ہیں، لائف گزار سکتے ہیں، آئل کو کم کر سکتے ہیں، آپ وہ کریں اگر آپ کا ویٹ زیادہ ہے تو. اور اگر آپ کا ویٹ آپ کی ہائٹ کے مطابق ہے تو آپ نارمل ڈائٹ لیں اور آئل کا خیال رکھیں. ایک کیپ لگا کے اپنی لائف کو جو ہے اس حساب سے ڈائٹ کو آپ لیں. بالکل. یہاں پہ میرے پاس ایک سوال، 2-3 سوال بھی آئے 2-3 لسنرز کی طرف سے، اور میں پوچھنا چاہوں گا رمضان صاحب سے. ایک جنرل ہمارا فریز یوز کیا جاتا ہے، کلیشے جس کو ہم کہتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے. آپ نے جو بات کی ٹاپک کے ہمارے سیکنڈ والے پارٹ کی، جس میں ایک طرف آپ نے کہا کہ چینج یور تھاٹس اینڈ چینج یور لائف. ہم زندگی بہت دفعہ چینج کرنا چاہتے ہیں، ہمارے فیملی سٹرکچرز ایسے ہیں، نیوکلیس ایسا ہے، مے بی ہم جوائنٹ فیملی سسٹمز میں رہتے ہیں، مے بی ہمارے بڑے ہمیں الاؤ نہیں کرتے ہیں، اس کی وجہ سے لاکھ چاہتے ہوئے بھی ہم جو ہے نا وہ نہیں کر پاتے ہیں چیزیں. میں پچھلے ہفتے بھی ڈسکس کیا تھا پروگرام میں، لاسٹ ویک کا ہمارا ٹاپک تھا لرن ٹو سے نو. تو ہم اسی کی obviously کنٹینیوشن ہے ایک طرح سے یہ. لیکن ہمیں بہت دفعہ یس بولنا پڑتا ہے اپنے کہتے ہیں نا ظرف کو مار کے، اپنی ایموشنز کو کر کے. اس کیس میں زندگی کو کیسے بدلیں گے جب آپ کا انوائرمنٹ ہی کہیں آپ سے نہیں چاہ رہا. فار ایگزامپل میں چھوٹی سی بات بتا دوں، پورے لبرل تھاٹ کا اگر گھر میں سارے لوگ ہیں اور وہ کہتے ہیں مووی دیکھیں، گانا سنیں، ڈرامہ دیکھیں، اور اس میں سے اگر ایک بچہ جو ہے وہ ایکسٹریم ریلیجس بن رہا ہے یا بننا چاہتا ہے، یا اس نے کوئی سیشن اٹینڈ کیا ہوگا یا اللہ تعالیٰ نے اس کو جو ہے وہ کوئی ایسی توفیق دی ہے، تو وہ تو ایک جنگ لڑ رہا ہے نا اپنے اندر. اس جنگ کو کیسے کنٹرول کرے وہ بچہ یا وہ ٹینیجر؟ دیکھیں بہت اچھا سوال ہے دل صاحب. یہاں پر ہمیں کیا کرنا ہوگا کہ ہمیں اپنے پیشن کو زندہ رکھنا سیکھنا ہوگا. ٹھیک ہے، اگر پیئر پریشر ہے، فیملی کا پریشر ہے، اگر تو میں نے اپنے پیشن کو مار ڈالا تو میری زندگی الٹیمیٹلی بہت ساری نیگیٹیوٹی کے اندر داخل ہو جائے گی، کیونکہ میں نے اپنے پیشن کو مار ڈالا ہے. اب جیسے بچہ اگر چھوٹا ہے تو وہ جانتا ہے کہ اس کے اختیار میں کچھ نہیں ہے، پیرنٹس ہیں، اس کے گرینڈ پیرنٹس ہیں، اس کے بڑے بھائی بہن ہیں، سب اس کو پریشر کر رہے ہیں کہ تمہیں یہ نہیں کرنا. تو اگر وہ بچہ اس چیز کو ایکسپٹ کر لیتا ہے، ٹھیک ہے، اپنے پیشن کو نہیں مارتا، اس کو وہ پالتا رہتا ہے، تو ایک وقت ایسا آ جاتا ہے زندگی میں کہ جہاں وہ اپنے پیشن کو فالو کر سکتا ہے. تو میں آپ کے توسط سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جہاں تک ممکن ہو پیرنٹس کو بھی اس چیز کو سمجھنا چاہیے کہ ہر انسان کی اپنی زندگی ہے، ہر بچے کا اپنی ایک سوچ ہے، ہر بچے کا اپنا ایک پیشن ہے، تو اس کو اس طرح سے اپنی زندگی کے حساب سے اس کو نہ ڈالیں.
बच्चे को इस बात के लिए एनकरेज करे, उसका एक वे है, एक पॉजिटिव मैं कहना चाहूंगा कि एक बहुत बाइखलाक तरीका हो सकता है कि ये तुम कर सकते हो, ये तुम नहीं कर सकते हो, मगर जहां उसको फोर्स करते हैं तो वहां बच्चा अपनी जिंदगी के एक स्टक स्टेट के अंदर दाखिल हो बच्चा और आउट हो जाता है इसकी वजह से, या इंडिविजुअल और आउट हो जाता है। जी, और वो जब जो महफिल में जो बैठा होता है ना वो शख्स, वो बड़ा ऑड वन आउट फील करता है, वो नेक्स्ट टाइम जो है वो कटाना शुरू कर देता है, वो कहता है मैं नहीं जाना, मैंने नहीं मिलना, या वो लेट जाना शुरू करता है। यहाँ मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज अदील साहब, नदीम साहब आपसे शेयर करना चाहता हूँ, जो मैंने न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग में ही पढ़ा कि वहां पर एक प्रीसपोजिशन है कि एवरी बिहेवियर हैज अ पॉजिटिव इंटेंशन। अदिल साहब अभी जो आपने बात की ना कि वो बच्चे का बिहेवियर एकदम वायोलेंट हो जाता है, उसकी वजह ये होती है, अक्सर आपने सुना होगा कि पेरेंट्स आते हैं मेरे पास काउंसलिंग के लिए आते हैं, मेरे पास लाइफ कोचिंग के लिए आते हैं, भाई बच्चा हमारा बहुत ही डिप्रेस रहता है, बच्चा हमारा हमसे बात नहीं करता। या मैंने देखा मेरे अपने कॉलेज में भी एक बच्चा ऐसे ही था कि वो जो आपने बात की, वो ब्रेक टाइम में क्लास की लाइट्स ऑफ करके अकेला बैठा होता था, नो फ्रेंड्स, नो सोशलाइजिंग। मैं एक दफा जाकर पूछा प्रॉब्लम क्या है, जब मैंने उसके पेरेंट को बुलाया, चीजें क्या, तो पता ही चला कि पेरेंट्स उसको कहते हैं कि तुम बेकार शख्स हो, तुम सोसाइटी में कंट्रीब्यूट नहीं कर सकते। बाप अपने बेटे को जो है वो दुकान पे या अपने बिजनेस पे नहीं लेकर जाता, खाना साथ बैठ के नहीं खाते, और वो बहुत सारे सीरीज ऑफ इवेंट्स है जिसकी वजह से वो अपनी सेल्फ की कंपनी से एंजॉय करता है, किसी की कंपनी एंजॉय नहीं कर सकता, और नेगेटिव थॉट्स की वजह से। इसमें क्या हुआ, जो भी आपने बहुत अच्छी एग्जाम्पल दी, जो मैंने बताया ना, एवरी बिहेवियर इज अ पॉजिटिव इंटेंशन। बच्चा अंधेरे कमरे में बंद करके अपने आप को सेटिस्फाई कर रहा है, अपनी एक अनफुलफिल्ड डिजायर को इस तरीके से, इस बिहेवियर से पूरा कर रहा है। उसके दिल के अंदर जो बातें हैं, उसके जो अरमान है, उसके जो अपने पैशन है, कि जिसको वो जीना चाहता था मगर वो अपने फैमिली एनवायरनमेंट की वजह से वो उसको पूरा नहीं कर पाया, तो उसके माइंड ने एक रास्ता उसको बता दिया कि तुम अंधेरे कमरे में बैठ जाओ और तुम्हारे लिए बस यही चीज है सेटिस्फेक्शन का जरिया। इसी तरह जितनी बीमारियां हैं, जब आप बात कर रहे थे, हम डिप्रेशन है, स्ट्रेस है, एंजाइटी है, फ्रस्ट्रेशन है, ये सप्रेसिव इमोशन है अदिल साहब, ये सप्रेसिव नेगेटिव इमोशन है जो कि इंसान को एंड रिजल्ट है। ये जो अगर डिप्रेस बच्चा है या अगर उसको एंजाइटी है तो एंड रिजल्ट्स है। एंड रिजल्ट से पहले उसके जहन के अंदर अनफुलफिल्ड विशेस जो है उसने रूप इख्तियार कर लिया है, फ्रस्ट्रेशन का रूप इख्तियार कर लिया है, लोनलीनेस का, अलोननेस का, और यही चीज उसको मजीद डिप्रेशन को और सीवियर करती चली जाती है। बिल्कुल। यहाँ पे एक आखिरी राउंड है, क्विकली मैं आप लोग दोनों की तरफ बढ़ना चाहूंगा, जो कि हमारा रैपिड फायर राउंड है, जिसमें मैं कुछ सवालात करता हूँ। आधे सवाल पहले नदीम साहब से होंगे, फिर आपसे होंगे, फिर ये स्वैप हम डेफिनेटली करेंगे। व्हाट यूज्ड टू बी योर फेवरेट समर टाइम एक्टिविटी इन योर चाइल्डहुड? चाइल्ड प्ले क्रिकेट। फुटबॉल। फुटबॉल, ओके। वो दोनों स्पोर्ट्स मैन है मेरे प्रोग्राम में। लंच टाइम है और आपको बुफे दिया जाए, क्या खाएंगे? राइस। राइस में कोई स्पेशल? राइस एंड सैलेड। दाल चावल डिफरेंट सैलेड्स। ओके। जिंदगी में कोई डर? जिंदगी में तुम्हारा मोटा ना हो जाओ। बिल्कुल यही डर है। मेरा डर ये है कि अल्लाह ताला ने मुझे जिस मकसद के लिए भेजा है मैं उसको बेहतरीन तरीके से पूरा कर पाऊं। अगर नहीं कर पाऊंगा तो मैं अल्लाह को क्या जवाब दूंगा। ठीक है। जिंदगी में कोई ऐसी ख्वाहिश ला हासिल सी जो अभी भी अचीव करनी है, या अभी जो नहीं मिली कोई चीज ऐसी? नहीं, कोई नहीं, कोई ख्वाहिश नहीं जिंदगी में ऐसी थी जो टाइम नहीं मिली। इलॉन मस्क की गाड़ी नहीं लेती? इलॉन मस्क की गाड़ी नहीं लेती। जी सर। बस मेरी ख्वाहिश थी कि जहां आज मैं हूं मुझे बहुत आगे होना चाहिए था। जो नॉलेज मुझे आज मिली है, अगर वो पहले मिल जाती तो शायद मैं और बड़ा डिफरेंस क्रिएट करके दुनिया से जाता। बिल्कुल। मैं थोड़े से सवाल अब आपकी तरफ आगे भेजना चाहूंगा। कोई एडिक्शन ऑफ लाइफ? एडिक्शन ऑफ लाइफ, अल्हम्दुलिल्लाह जब से मैंने ये एनएलपी पढ़ा है तो मेरे सारे एडिक्शंस खत्म हो गए हैं। उससे पहले जो एडिक्शन था वो सोता बहुत ज्यादा था, सुस्ती और काहिली बहुत ज्यादा। जी नदीम साहब? एडिक्शन नहीं, ऐसी कोई खास एडिक्शन नहीं है। एनीथिंग व्हिच इरिटेट्स यू? हाँ, जब मैं जो चाह रहा हूँ
जब घर वालों का कहना आता है कि आज ये काम है वो काम है, तो मेरे अपनी ख्वाहिश सफर करती तो मुझे बहुत इरिटेट करता है. ये तो रिकॉर्डिंग आप सुनाइएगा फिर घर वालों को. पंक्चुअलिटी. ओके. पाकिस्तान फॉर यू. Pakistan for you. Pakistan is my homeland, and this is the place where I grew up, when I learned what to serve and how to serve. Pakistan is everything for me. Okay, your experience of the program Learning Byte. Outstanding. It was my first ever experience in front of radio. Okay. ख्वाहिश थी बचपन से आदिल साहब कि एक दिन पता नहीं मुझे कोई रेडियो पे बुलाएगा. अल्हम्दुलिल्लाह. Thank you so much. Wonderful experience again. This is my second program with you. I enjoyed it very well. Okay. One last comment you would like to give to the listeners, because we are almost towards the wrap up of program in 30 seconds. कोई आखिरी comment, आखिरी सजेशन देना चाहेंगे? ये जो जिंदगी है वो हमारी सोच पर मबनी है. अगर सोच मुस्बत है तो जिंदगी खूबसूरत है. सोच अगर मनफी है तो जिंदगी अजीरन है. तो अपनी सोच को बेहतर कीजिए, जिंदगी में खुश रहिए, सेलिब्रेट कीजिए हर पल. जी नदीम साहब, आखिरी कमेंट. Be positive and take the action whatever you have decided. Okay, be positive and take direction whatever you have decided. Thank you so much Nadeem साहब for being on the show. Thank you so much Ramzan साहब. It was wonderful hosting you, and 1.5 घंटा थोड़ा करके उड़ गया, पता ही नहीं चला किस तरह से निकला. लिस्टर्स की कॉल्स, दुआएं भरी कॉल्स और मैसेजेस आपने ऑब्वियसली सुन लिए, देख लिए. सो उम्मीद है आप लोग दोबारा आएंगे प्रोग्राम में किसी और दिन नए टॉपिक के साथ इंशाल्लाह. लिस्टर्स आपको बताते चले, प्रोग्राम आप सुन रहे थे लर्निंग बाइट. मेरा नाम है अदील. प्रोग्राम आप सुनते हैं सैटरडे और संडे को 1:30 से 3 बजे तक. आज हम लिस्टर्स बात कर रहे थे चेंज योर थॉट्स, चेंज योर लाइफ. जिंदगी तभी ही बदलेगी जब आप अपनी सोच बदलेंगे. जाने से पहले कुछ मैसेजेस मैं आपको देता चलूं जो मैं हमेशा देता हूं. गाड़ी चला रहे हैं तो ड्राइव सेफली और सीट बेल्ट पहनकर चलाइए. बाइक चला रहे हैं तो हेलमेट पहनकर चलाइए. सैनिटाइजर जरूर लगाइए, मास्क जरूर पहनिए, अपने आसपास के लोगों का जरूर ख्याल रखिए. गाड़ी चला रहे हैं तो सिविक सेंस हमेशा होने चाहिए. और आखिर में वही बात कि मेरी टीम को, मेरे गेस्ट को, मेरे घर वालों को, हम सबको बहुत ज्यादा दुआ में याद रखिएगा. I'll catch you इंशाल्लाह नेक्स्ट सैटरडे अगर जिंदगी रही तो. टिल देन गुड बाय, गॉड ब्लेस एंड पाकिस्तान जिंदाबाद.